मॉस दुश्मनों से निपटने के बाद सजल के बारे में सोच रहा था और चाहता था कि उसके बेटे को उस तक पहुंचाए ताकि वो ज़िंदगी की तरफ लौट सके। मुझे चाइनीज़ की जितनी बात मानना थी मान ली। अब मैं उनसे साफ अल्फाज में पाकिस्तान जाने का मुतालबा करूंगा। मैडम एक्स की कैद से आज़म को छुड़ाकर सजल तक पहुंचाना अब मेरी पहली तरजीह होगी। उसने वहीं लेटे लेटे फैसला किया और फिर उठकर चल पड़ा। अभी दरे के करीब पहुंचा ही था कि वकील से सामना हो गया। मैं आप ही की राह देख रहा था। वो जज्बाती से अंदाज में उसके गले लग गया। सब ठीक है? माँ ने उसकी पीठ थपकते हुए पूछा। अब तो ठीक ही होगा, लेकिन हमले का पहला लम्हा। विकी ने एक झुरझुरी सी ली। हम आपकी हदायत पर पीछे रहे थे, शायद इसीलिए बच भी गए हैं। आगे वालों पर तो गोया आसमान से मौत बरस रही थी। ज़ैंग के 5 आदमी फौरी तौर पर मारे गए। मेरी छठी ही ऐसे ही किसी खतरे की निशानदही कर रही थी। शुक्र है कि अल्लाह ने तुम लोगों को महफूज रखा। आपकी वजह से। विकी बेहासा बोला। रब का हुक्म हो जाए तो वजह कोई भी बन सकती है। उसी ने मेरे दिल में ये बात डाली थी कि ऊपर जाऊं, वरना जितनी मुश्किल इन पहाड़ों की चढ़ाई है, सोचा भी नहीं जा सकता कि ऊपर कोई मशीन गन लेकर काट लिए बैठा होगा। वो मशीन गन वाला ही कैंप का वाहिद दफा था। उसके रास्ते से हटते ही सारा काम आसान हो गया। अब सब कुछ हमारे कब्जे में है। जख्मियों की मरहम पट्टी और कैंप की तलाशी का काम जारी है। मुझे आपकी फ़िक्र हो रही थी, इसीलिए आपको ढूंढने निकला था। विकी ने उसे बताया। आओ चलकर जैंग से मिलते हैं। वो कुदरती गारों पर मुश्तमिल उस कैंप की तरफ बढ़ा जहाँ डेविड ने उन्हें कैदी के तौर पर पहुंचाने की अपनी सी बड़ी कोशिश की थी। लेकिन वो इस हैसियत से वहां पहुंचे थे कि ये कैंप उनके हाथों सैर हो चुका था। मास खुशीदा गार के अंदर ज़ैंग ने गर्मजोशी से उसका इस्तकबाल किया। फ़तह मुबारक हो ज़ैंग, मुझे तुम्हारे साथियों का अफसोस है। हर युद्ध खून मांगता है, परंतु मैं तुम्हारा धन्यवाद अदा करता हूँ कि तुम्हारे कारण हमें ये सफलता मिली। ज़ैंग मुतमिन था। ये हमारी भी कामयाबी है। हमारा और तुम्हारा दुश्मन एक है। बिल्कुल ठीक कहा तुमने। आओ मैं तुम्हें दिखाऊं कि यहाँ क्या हालात हैं। ज़ैंग उसे बाजू से पकड़कर अपने साथ ले गया। शाख तक शाख गारों का ये सिलसिला हैरत अंगेज था। जगह जगह रोशनी के इंतज़ाम के लिए सोलर लाइट्स लगी हुई थीं, जो इस वक्त बैटरी की मदद से चल रही थीं। दिन में यकीनन सोलर पैनल्स की मदद से बैटरी को चार्ज किया जाता होगा। अच्छा खासा सेटअप था जो हैरत अंगेज तौर पर किसी की नज़रों में नहीं आया था। शायद पहाड़ ने इस अंदाज से इस सारे हिस्से को घेर रखा था कि किसी सयाह की कभी निगाह ही नहीं पड़ी थी। एक वजह यह भी हो सकती थी कि अमूमन सयाह और कोहपमा भटकने से भी बचने के लिए लगे बंधे रास्तों पर सफ़र करते हैं, और ये टुकड़ा किसी रवायती रास्ते से हटकर था। इतने लोग, वो भी इतने बुरे हाल में। जैंग उसे एक सुलाखदार गार के सामने लेकर पहुंचा तो वह हैरान रह गया। सुलाहों की मदद से बंद किए गए इस गार को देखकर किसी ऐसी जेल का गुमान हो रहा था जिसमें ज़रूरत से ज़ायद कैदी भर दिए गए हों। हमें बाहर निकालो। उन्हें देखते ही कैदियों ने शोर मचाना शुरू कर दिया। वो सब के सब सर, दाढ़ी और मूंछों के बढ़े हुए बालों वाले ऐसे इंसान थे जिनके जिस्मों पर मैल की तह और आंखों में वहशत थी। जिस्म पर मौजूद लिबास भी बसीदा सा था। ये गार कुदरती तौर पर इतने गर्म थे कि बाहर की सर्दी का यहाँ कोई असर महसूस भी नहीं हो रहा था। इसलिए आम कपड़े में भी कोई हर्ज नहीं था, लेकिन इतने लोगों की सफाई के लिए ऐसे नाक़िस इंतज़ाम के साथ मौजूदगी काबिल अफसोस थी। हमने इस शर्त पर इस दरिंदे को तुम्हारे हवाले किया था कि तुम हमें आज़ाद कर दोगे। अब लगता है कि तुम अपने वादे से फिर गए हो। एक जोशीला और गुस्सेवर नौजवान शोर मचाते लोगों में से आगे आया और जैंग की तरफ देखते हुए मुक्के बनाकर अपने गुस्से का इजहार करने लगा। तुम गलत समझ रहे हो मेरे मित्र। मैंने केवल तुम्हारी भलाई के लिए ही तुम्हें यहाँ रोका हुआ है। जैंग ने दोनों हाथ बुलंद करके इन लोगों से शोर कम करने की दरख्वास्त की, फिर निहायत मीठे लहजे में नौजवान की तरफ देखते हुए समझाया। कैसी भलाई? किसी इंसान को जानवरों की तरह कैद करके रखने में उसकी क्या भलाई हो सकती है? नौजवान चिल्लाया। परंतु तुम्हें मैंने यहाँ कैद नहीं किया है, पर आज़ाद भी तो नहीं कर रहे हो। नौजवान जैंग की मासूमियत से दिए जवाब पर गुस्से से चिल्लाया। अगर मैं इसी हाल में तुम्हें आज़ाद करके बाहर निकाल दूं तो इसका साफ साफ मतलब तुम्हारी मौत होगा। क्या तुम इन कपड़ों में बाहर फैले बर्फस्तान की सर्दी का मुकाबला कर सकोगे? क्या तुम्हारे पास बर्फ़ पर चलने वाले जूते हैं
तुम्हारे पास रास्ते का ऐसा कोई खाका है जिस पर चलकर अबारी तक पहुंच सकोगे? खाओगे क्या? और आते किस छत तले गुजारोगे? ज़ैंग ने वो सवाल उठाए जिनको सुनकर उन सबको सांप सूंघ गया। इस गार की कैदोपन से आज़ादी का इम्कान नजर आते ही वो इन तलख हक़ाइक़ और मसाइल को भूल बैठे थे जो इस महफूज गार से बाहर मुंह फाड़े खड़े थे। तुम्हें इस सिलसिले में हमारी मदद करना होगी। कुछ देर की खामोशी के बाद जोशीले नौजवान ने मुतालबा किया। बराबर करेंगे, लेकिन इसके लिए थोड़ा समय लगेगा। पहले हमें यहाँ के मामलात देखने दो, फिर हम तुम्हें बताएंगे कि हम तुम्हारे लिए क्या कर सकते हैं। सेंग ने नरमी से उसे समझाया। ठीक है, लेकिन अभी हमें खाने के लिए दो। हमने सुबह से कुछ नहीं खाया है। नौजवान का जोश ठंडा पड़ गया और उसने पस्त लहजे में मुतालबा किया। मिल जाएगा। सेंग ने संजीदा लहजे में उसे जवाब दिया और मांस का हाथ थामकर वहां से पलट गया। वो लोग किस दरिंदे को तुम्हारे हवाले करने की बात कर रहे थे? वो वहां से हटे तो मास ने जहन में अटका सवाल सेंग के सामने रखा। अभी जानकारी नहीं। हम यहाँ पहुंचे तो कैदियों वाली गार से चीखों पकार की आवाज़ें आ रही थीं। जाकर देखा तो सारे कैदी मिलकर एक आदमी को पूरी तरह मार पीट रहे थे। हमने मुश्किल से असले के जोर पर उसे इनसे छुड़वाया। अभी तक उसके बारे में सिर्फ इतनी ही जानकारी मिली है कि वो प्रोफेसर एंड्रयू है और खुद को हमसे छुपाए रखने के लिए कैदियों के बीच जगह बनाने की कोशिश कर रहा था। लेकिन कैदी उससे इतनी नफरत करते हैं कि मौका मिलते ही उसे जान से मारने पर तुल गए थे। इसका मतलब है कि हमें इस प्रोफेसर एंड्रयू का इंटरव्यू करना पड़ेगा। मौज से पुरसोच अंदाज में अपनी राय दी। वो तो है, पर अभी मैं कैदियों के भोजन का कुछ इंतज़ाम करवाता हूँ। उन्हें भोजन ना मिला तो नाराज़ होकर हंगामा कर सकते हैं। ज़ैंग बोलता हुआ वहाँ से चला गया। उसके जाने के बाद मास खामोश खड़े विकी की तरफ मुतवज्जा हुआ। लारा और गुलहान कहाँ हैं? यही हैं, लेकिन लारा की हालत अच्छी नहीं है। वो बुरी तरह बुखार में फूक रही है और कभी-कभी गशी में चली जाती है। देखो, अगर यहाँ दवाइयाँ मिल जाएं तो उसकी ट्रीटमेंट देने की कोशिश करो। उसने एक गहरी सांस खारिज करते हुए विकी को हदायत की और खुद ज़ैंग की तलाश में निकल गया। गारों के इस जाल में घूमते हुए उसे एक जगह से चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आईं। उसने आगे बढ़कर तजस्सुस से उस गार में झांका। वहां उसे दो आदमी रस्सियों से बंधे हुए ज़मीन पर पड़े दिखाई दिए। उनमें से एक उलझे हुए सफ़ेद बालों वाला गुमसुम सा मर्द था जिसको फिलहाल कुछ भी नहीं कहा जा रहा था, लेकिन उसके करीब ही बंधे पड़े नौजवान को उल्टा लटकाकर उसकी पुष्प पर खूब कोड़े बरसाए जा रहे थे। बिलाहिर जवान का सब जवाब दे गया और वो इल्तिजाया अमीज़ अंदाज में चिल्लाया। मत मारो, तुम जो भी पूछोगे सब बताऊंगा। उसके इन अल्फाज के साथ ही ज़ैंग के हाथ का इशारा हुआ और कोड़े बरसाने वाला हाथ रुक गया। ज़ैंग ने चीनी ज़बान में कुछ कहा तो उस नौजवान को सीधा करके बिठा दिया गया। बोलो, और एक शब्द भी झूठ ना बोलना, वरना ये इस समय तक तुम्हें मारते रहेंगे जब तक तुम्हारे शरीर से आत्मा नहीं निकल जाती। ज़ैंग ने सख्त लहजे में जवान को हिदायत की। मास को अब मज़ीद बाहर खड़े रहकर यह सब सुनना मुनासिब नहीं लगा। चंद कदम उठाता अंदर दाखिल हो गया। मास, अच्छा हुआ तुम आ गए। मैं यही सोच रहा था कि तुम मेरे वापस न आने पर परेशान होगे। मेरे साथियों को हिंदी भाषा ना आने के कारण मुश्किल हो जाती है। इस आदमी से पूछताछ ज़रूरी थी, इसीलिए मुझे यहाँ रुकना पड़ा। मास को हल्का सा शक था कि ज़ैंग इस मामले को इससे पोशीदा रखना चाहता था, लेकिन इसके अल्फाज ने ये शक दूर कर दिया। कौन है ये लोग? उसे दोनों बंधे हुए अफराद पर एक नज़र डालते हुए सवाल किया। वो प्रोफेसर एंड्रयू है। उसने सफ़ेद बालों वाले मर्द की तरफ इशारा किया, फिर जवान की तरफ देखते हुए बोला। ये इस कैंपस के मुहाफ़िज़ों में से ज़िंदा हाथ आने वालों में से एक है। इसका दूसरा साथी ज़ख्मी हालत में है। कुछ नहीं कहा जा सकता कि ज़िंदा बचेगा या नहीं। तुम इससे क्या मालूम करने की कोशिश कर रहे हो? इस कैंप का असल राज। हमें इस बात पर विश्वास नहीं है कि ये कैंप सिर्फ लोगों की शिक्षा और ब्रेन वॉशिंग के लिए बनाया गया है। हमें शक है कि यहाँ कुछ और भी हो रहा है और इसका सबूत भी मिला है। कैसा सबूत? मास चौंका। यहाँ एक मेडिकल लैब बनाई गई है जो आम लेबॉर्ट्री से थोड़ी हटकर है। मुझे विश्वास है कि ये प्रोफेसर इस लैब में इंसानों पर तजर्बात कर रहा है। जैंग के अल्फाज से मास के जिस्म में फेरी सी उड़ा दी। शकूक उसके दिलो दिमाग में भी थे, लेकिन ये बात सामने आने पर कि यहाँ जिंदा इंसानों पर गिनी पिग्स की तरह तजर्बात किए जा रहे हैं, बहसीत इंसान उसे तकलीफ पहुंची थी। तुम बोलो, क्या मैं ठीक कह रहा हूँ?
यहाँ इंसानों पर तजर्बात हो रहे हैं ना? जैंग ने इस पर गिरफ्तार नौजवान को मुखातिब किया। आप ठीक समझे हो महाराज, परंतु हमारा इससे कुछ लेना देना नहीं है। हम सिर्फ कैंप की रक्षा का काम करते हैं। नौजवान ने फौरन उसके सामने हाथ जोड़ दिए। क्या करते हैं ये लोगों के साथ? हम नहीं जानते। हमारा काम बस उनकी पसंद के बंदे को लैब में ले जाकर उसे स्ट्रेचर पर बांधने तक का है। आगे जो करना हो प्रोफेसर साहब खुद करते हैं। वो बोलते हुए नजरें चुरा रहा था। बकवास ना करो। तुमने बहुत कुछ देखा होगा। ये बताओ कि जो लोग लैब में लेकर जाते हो उनका अंत क्या होता है? जैंग ने उसे टपटा। कुछ फौरन मर जाते हैं, कुछ थोड़े दिन जी कर मरते हैं। मेरा और मेरे साथियों का काम बस इतना है कि हमें लाशें ले जाकर बाहर बर्फ़ में स्टोर कर देते हैं। उसे झुकी नज़रों से बताया। यानी सारे के सारे मर जाते हैं। वो सारे लोग जो इस कैंप में लाए जाते हैं उनका नसीब मौत है। मांस को उसके इंकशाफ से सदमा हुआ था। चुनाचा बेहास्ता ही दरमियान में बोल पड़ा। नहीं, सब नहीं। कुछ को अलग करके लड़ने भिड़ने और दूसरे कामों की सीख दी जाती है। उनको लैब में नहीं लेकर जाया जाता, बल्कि प्रोफेसर का असिस्टेंट अलग से ब्रेन वॉशिंग करता है। प्रोफेसर का असिस्टेंट? कहाँ है असिस्टेंट? हमें तो यहाँ कोई ऐसा शख्स नहीं मिला। पहले वाले को ब्लड कैंसर हो गया था तो उसे इलाज के लिए वापस भेजना पड़ा। उसकी जगह लेने को अब मैडम लारा को भेजा गया था। उससे इंकशाफ किया। यानी लारा लैब में प्रोफेसर की मदद करने के साथ दहशतगर्दी की तरबियत करने वालों की ब्रेन वॉशिंग का काम भी कर रही थी। अभी वो सिर्फ लैब में काम कर रही थी। पिछला ग्रुप तरबियत के बाद यहाँ से जा चुका है। सुना था कोई नया ग्रुप लाया जाने वाला है जिसको मैडम लारा देखेगी, पर उसकी नौबत ही नहीं आई। वो यकीनन उन्हीं लोगों के हवाले से बात कर रहा था। डेविड का प्रोग्राम था कि इस कैंप में उन्हें रखकर इसकी मर्ज़ी के मुताबिक उनकी जहन साजी की जाए और फिर इनसे इसके मतलब के काम लिए जाएं। तुम डेड बॉडीज़ ठिकाने लगाते हो, कुछ तो अंदाज़ा होगा तुम्हें कि उन बॉडीज़ के साथ क्या क्या किया जाता है। चीर फाड़ की जाती है उनकी, अज़ा निकाले जाते हैं या कोई दूसरा ख़तरनाक तजर्बा किया जाता है। कैसे मरते हैं वो? किसी जहर, इलेक्ट्रिक शॉक या किसी और गैर इंसानी तरीके से? मौज ने एक बार फिर जज्बाती अंदाज में सवाल किया। मुझे ठीक ठीक नहीं मालूम सर। हर बॉडी अलग अलग हालत में होती है। हाँ पर वो बोलते बोलते खामोश हुआ और एक नज़र प्रोफेसर पर डाली। और अब भी सबसे बेनियाज यूं गुमसुम बैठा था जैसे उसे किसी बात से कोई गर्ज ना हो। क्या पर? बोलो, चुप क्यों हो गए? मौज को उसका खामोश होना खटका। पर जी, मुझे नहीं लगता कि प्रोफेसर साहब खुद किसी को मारते हैं। ये जो आपके दिमाग में जहर और इलेक्ट्रिक शॉक वगैरह की बात आ रही है ना, ये ठीक नहीं है। मैंने देखा है कि जब भी कोई बंदा मरता है प्रोफेसर साहब बहुत उदास हो जाते हैं। उसके लहजे में सच्चाई ज़रूर थी, लेकिन ये महसूस किया जा सकता था कि इसने ऐन वक्त पर बात बदली है। मुझे वो लाशें देखना है। मुझे बताओ कहाँ दफन करते हो तुम उन्हें? अभी कैसे देखेंगे सर? अभी रात हो गई है। बाहर अंधेरा और सर्दी दोनों है। अगरचा उसका अंदाज टालने वाला था, लेकिन बहरहाल वो गलत नहीं कह रहा था। इस वक्त बाहर जाकर खुदाई करना और लाशों का जायज़ा लेना मुश्किल काम साबित होता। ठीक है, सुबह तक का इंतज़ार कर लेते हैं। सुबह पर याद आया, मैंने देखा है कि यहाँ खाने पीने का सामान बहुत कम है। मतलब जितने लोग यहाँ मौजूद हैं उसमें तो इतनी खुराक थोड़े ही दिनों में ख़त्म हो जाएगी। सैंग को तशवीश थी। यहाँ ज़्यादा खुराक स्टोर करने की जगह नहीं है। ट्रक आता है तो खुराक लेकर आता है। अगर कभी ना आ सके, यहाँ मौसम ख़राब होते कब पता चलता है? मौसम ख़राब हो तो सारे रास्ते बंद हो जाते होंगे। ऐसे में इतने आदमी का गुजारा कैसे होता है? किसी न किसी तरह हो ही जाता है। नौजवान ने एक बार फिर नाखून मिलाए बगैर जवाब दिया। कैदियों को भूखा रखते होंगे। आज भी बेचारे सुबह से भूखे थे। जैंग ने अंदाज़ा लगाया। जवाबन वो खामोश रहा। मुझे नहीं लगता कि इस शख्स ने हमें सब कुछ साफ साफ बताया है। वो काफ़ी कुछ हमसे छुपा रहा है। वो लोग वहाँ से हटे तो मौज ने जैंग के सामने अपने हदशे का इजहार किया। मैं भी इस बात को समझता हूँ, पर एकदम से ज़्यादा जोर डालना भी ठीक नहीं है। प्रोफेसर को भी इसी कारण ढील दे रखी है, वरना मैं जानता हूँ कि सबसे ज़्यादा जानकारी तो उसी को होगी। जैंग ने जवाब दिया और बात को आगे बढ़ाते हुए बोला, धीरे धीरे सारे राज खुल जाएंगे। कैदियों में से एक आहत से अलग से बात करना होगी। वो यहाँ रह रहे हैं, उन्हें भी बहुत कुछ मालूम होगा।
ہاں یہ تو ہے، میرے حال میں وہ جوشیلا نوجوان ہی ٹھیک رہے گا۔ ایسے جذباتی لوگ جذبات کی رو میں سب کچھ اگل دیتے ہیں۔ موت سے تاکید کرتے کے ساتھ ساتھ مشورہ بھی دیا، ایسا ہی کرتے ہیں، ابھی بلوا لیتے ہیں، جتنی جلدی یہاں کے معاملات نپٹ جائیں اچھا ہے۔ ہمیں واپس جا کر رپورٹ بھی کرنا ہے۔ اس بات کا فیصلہ تو اوپر والے کریں گے کہ اسرائیلیوں کے اس کارنامے کو دنیا کے سامنے لانا بھی ہے یا نہیں۔ تھوڑی دیر میں وہ نوجوان ان کے سامنے تھا جسے تھوڑی دیر پہلے اپنے ساتھیوں کی ترجمانی کرتے ہوئے ان سے مذاکرات کیے تھے۔ حلیہ تو ظاہر ہے اس کا اب بھی وہی تھا جو تھوڑی دیر پہلے، لیکن چہرے پر سے وحشت کم ہو گئی تھی۔ شاید یہ بھرے پیٹ کا کمال تھا۔ بھوک دنیا کی بڑی تلخ حقیقت ہے، لمبے عرصے تک بھگتنی پڑے تو انسان کی پوری شخصیت الٹ کر رکھ دیتی ہے۔ تمہارا نام کیا ہے؟ سورج، اس نے شائستگی سے جواب دیا۔ کب سے ہو یہاں؟ 1 سال 2 مہینے ہونے کو آئے ہیں۔ گھر سے کالج کے لیے نکلا، دوبارہ گھر جانا نصیب نہیں ہوا۔ اس کی آنکھوں میں گہری اداسی سی اتر آئی۔ یعنی اتنے عرصے سے یہاں اس کال کوٹری میں رہ رہے ہو؟ پھر تو بہت کچھ جانتے ہوگے یہاں کے بارے میں۔ آپ کو کیا جاننا ہے؟ اس نے اپنی فطری تراری سے پوچھا۔ سب کچھ جو تم بتا سکو۔ میں تو بس اتنا ہی کہوں گا کہ یہ لوگ درندوں سے بھی بدتر ہیں۔ آدمی کو آدمی نہیں چوہا سمجھتے ہیں، بلکہ شاید اس سے بھی کم تر۔ بھوک، مار، گندگی، بیماری، رت جگہ، سارے ستم سہے ہیں یہاں۔ تمہیں بتاؤں کہ جب قیدیوں کی تعداد زیادہ ہو جائے تو ہماری کوٹری میں اتنی جگہ نہیں رہتی کہ ہم سب رات میں ایک ساتھ سو سکیں۔ ہم باری باری شفٹیں لگا کر سونے کے لیے آدھے لوگ لیٹتے ہیں اور آدھوں کو اتنے سمے کے لیے بیٹھ کر رات گزارنا پڑتی ہے۔ ابھی تم لوگ اتنی زیادہ تعداد میں دکھائی نہیں دیے، شاید اس لیے کہ کچھ کو ٹریننگ دے کر یہاں سے روانہ کر دیا گیا ہے۔ ٹریننگ لینے والوں کا ہم سے کوئی واسطہ نہیں، ان کو تو شروع سے ہی الگ کر کے رکھتے ہیں۔ ہماری تعداد تو نئی کھیپ آنے پر بڑھتی ہے۔ اس بار بہت دنوں سے کوئی نیا پنچھی نہیں آیا ہے اور ہم کم ہوتے ہوتے اتنے رہ گئے ہیں کہ اب آرام سے پیر پھیلا کر سو سکتے ہیں۔ اس کے لہجے میں محسوس کی جانے والی کاٹ تھی۔ تم کم کیسے ہو گئے ہو؟ زینگ نے لہجے میں تجسس سمو کر سرگوشی میں پوچھا۔ بالکل ویسے ہی جیسے مرغی والے کے لوہے کے پنجرے میں رکھی مرغیاں ایک ایک کر کے کم ہو جاتی ہیں۔ وہ پنجرے میں ہاتھ ڈال کر اپنی مرضی کی مرغی دبوچ کر نکالتا ہے اور پھر وہ مرغی کبھی اپنے ساتھیوں کے بیچ واپس نہیں لوٹتی۔ کیا تمہیں شک ہے کہ تمہارے وہ ساتھی قتل ہو چکے ہیں؟ ہو سکتا ہے انہیں کسی دوسری جگہ بھیج دیا گیا ہو۔ کسی دوسری جگہ؟ وہ استہزائیہ ہنسا۔ پروفیسر کی لیب سے صرف پرلوک کا راستہ جاتا ہے۔ اس ہفتے بڈھے کے دماغ میں پتہ نہیں شیطان نے کیا بات ڈال دی ہے کہ انسانوں پر انسان مار کر بھی اس کا ہفت ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ مجھ سے پہلے اور میرے بعد آنے والے جانے کتنے لوگ اس کے جنون کی بھیٹ چڑھ گئے ہیں۔ سورج رنج و غم کی شدت سے پھٹ پڑا۔ تم اتنے وشواس سے یہ سب کیسے کہہ سکتے ہو؟ زینگ نے اسے ٹوکا۔ میں نے سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ ایک دن ہمیں ورزش اور حاجت کے لیے باہر لے کر گئے تھے تو میں واپسی میں چپکے سے دوسرے غار میں سرک گیا تھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہاں پروفیسر کی لیب ہے۔ پروفیسر اپنی اسسٹنٹ کے ساتھ لیب میں مصروف تھا اور 2 دن پہلے ہمارے درمیان سے لے کر جایا جانے والا قیدی ان کے سامنے آپریشن ٹیبل پر اس حال میں پڑا تھا کہ اس کی کھوپڑی کا آدھا حصہ ہٹا ہوا تھا اور اس میں سے اس کا دماغ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے پورے جسم سے تاریں جڑی ہوئی تھیں اور وہ لوگ کمپیوٹر کی اسکرین پر جانے کیا دیکھ رہے تھے۔ ساتھ ساتھ پروفیسر جھنجھلائے ہوئے لہجے میں اپنے اسسٹنٹ سے کہہ رہا تھا کہ میری تھیوری غلط نہیں ہے، بس بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے تجربے کے لیے مضبوط دماغ نہیں مل رہے ہیں۔ جس روز ایسا کوئی بندہ مل گیا جس کا دماغ ہمارے مطلب کا ہوا، میری تھیوری ثابت ہو جائے گی اور ساری دنیا پر پروفیسر اینڈریو کی دھاک بیٹھ جائے گی اور میں لوگوں کو سپر کمپیوٹر بھلا دوں گا۔ وہ اور بھی پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہا تھا۔ مجھ میں مزید وہاں کھڑے ہو کر اس کی باتیں سننے کی ہمت نہیں تھی، اس لیے واپس اپنی کوٹری کی طرف چلا گیا۔ اس روز میں نے یوں غائب ہو جانے پر جو مار کھائی، اس کی اذیت اس ذہنی اذیت سے کم تھی جو لیب کا منظر دیکھ کر مجھے پہنچی تھی۔ اس بات کے اہتمام پر سورج نے ایک زوردار جھرجھری لی۔ دم بہت تو وہ دونوں بھی تھے۔ پروفیسر اینڈریو زندہ انسانوں کے دماغ پر نہ جانے کون سا تجربہ کر رہا تھا کہ اب تک کئی زندگیاں نکل چکا تھا۔ میں تمہیں ایک بات اور بتاؤں؟ سورج نے پرسرار لہجے میں پوچھا۔ ہاں بتاؤ۔
وہ اس کے لہجے کا غیر معمولی پن محسوس کر کے پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ یہ لوگ خوراک پوری کرنے کے لیے قیدیوں کو مر جانے والے ساتھیوں کا گوشت کھلاتے ہیں۔ اس کے انکشاف نے انہیں اچھلنے پر مجبور کر دیا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ مردہ انسانوں کا گوشت؟ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ جن دنوں موسم شدید ہو اور سامان والا ٹرک نہ آ پائے، قیدیوں کو کھانے میں زیادہ سے زیادہ گوشت دیا جانے لگتا ہے۔ اب یہ سوچنے کی بات ہے نا کہ ان دنوں میں یہاں اتنا گوشت کہاں سے آتا ہے۔ شکار تو ملنے سے رہا انہیں یہاں۔ اس کی دلیل میں دم تھا، مگر تسلیم کرنے پر بھی طبیعت مائل نہیں ہو رہی تھی۔ تم اتنے عرصے سے کیوں بچے ہوئے ہو؟ تمہارا نمبر کیوں نہیں آیا ابھی تک؟ معاذ نے اسے گھورتے ہوئے پوچھا۔ میں نے اپنی چالاکی سے خود کو بچایا ہوا ہے۔ جب سے معلوم ہوا ہے کہ پروفیسر اینڈریو کو اپنے تجربے کے لیے مضبوط اور طاقتور دماغ پسند ہے، میں نے تھوڑے تھوڑے دنوں بعد ایسا ڈرامہ کرنا شروع کر دیا ہے جس سے لگتا ہے کہ مجھے دماغی دوڑے پڑتے ہیں۔ وہ یوں مسکرایا جیسے اس سے اپنی چالاکی پر داد چاہتا ہو۔ تم نے اپنے ساتھیوں میں سے کسی کو یہ بات نہیں بتائی؟ نہیں۔ اس نے زور سے نفی میں سر ہلایا۔ کیوں؟ مجھے ڈر تھا کہ اگر میں کسی کو بتاؤں گا تو وہ چپ بیٹھنے کی بجائے یا تو شور مچا دے گا یا اوروں کو بتا دے گا۔ دونوں صورتوں میں میری جان مشکل میں پھنستی، اس لیے میں چپ رہا، اور آج جب پروفیسر ہمارے درمیان چھپنے کے لیے آیا تو تب ہی زبان کھولی۔ اس کے پاس اپنے ہر عمل کے پیچھے ایک ٹھوس وجہ موجود تھی۔ یقیناً وہ ایک سمجھدار لڑکا تھا جس نے ان حالات میں اپنے حواس قائم رکھتے ہوئے اپنی زندگی بچائے رکھی تھی۔ تم لوگوں نے ہمارے بارے میں کیا سوچا ہے؟ کچھ دیر ان کی طرف سے کوئی سوال نہیں ہوا تو اس نے پوچھا۔ ابھی ہم کوئی فیصلہ نہیں کر سکے ہیں۔ حالات تمہارے سامنے ہیں۔ خوراک کی کمی ہے۔ ہمیں اس خوراک سے کچھ نہیں لیں گے تب بھی مشکل سے تم لوگوں کے حصے میں 2 سے 3 دن کا راشن آئے گا۔ مان لیا کہ کم راشن کے ساتھ تم لوگ کسی نہ کسی طرح گزارا کر لو گے، لیکن لباس اور جوتوں کا کیا؟ اس غار سے باہر موسم اتنا سخت ہے کہ ان دونوں چیزوں کے بغیر سردی ہی تمہیں مار دے گی، اور یہاں مشکل سے کپڑوں اور جوتوں کے اتنے سیٹ ہیں کہ تم میں سے شاید آدھوں کو ہی مل سکیں گے۔ کھلے میں رات گزارنے کے لیے کیمپ، سلیپنگ بیگز اور سمت کے تعین کے لیے GPS وغیرہ کی الگ ضرورت ہوگی۔ یہ سارے وہ مسائل تھے جو اس کے اور زینگ کے درمیان پہلے ہی زہر بحث آ چکے تھے۔ سورج ان باتوں پر فوری رد عمل دینے کی بجائے سوچ میں ڈوب گیا، پھر تھوڑی دیر بعد سر اٹھا کر بولا، کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا۔ ہم حرکت میں نہ آئے اور یہیں رکے رہے تب بھی بھوکے مریں گے۔ بغیر ہاتھ پیر ہلائے مرنے سے بہتر ہے کہ یہاں سے نکلنے کی کوشش کی جائے۔ کوشش میں زندہ رہنے کا کچھ نہ کچھ تو چانس ہے نا، بس ہم اسی چانس کو اویل کریں گے۔ کیا پلان ہے تمہارے ذہن میں؟ ہم میں سے کچھ لوگ یہاں سے جائیں گے، جتنے بھی لوگوں کے لیے سامان کا انتظام ہو سکا۔ اتنے لوگ جائیں گے اور آبادی میں پہنچ کر باقی رہ جانے والوں کے لیے مدد لائیں گے۔ اتنا آسان نہیں ہوگا۔ ہر شخص جانا چاہے گا۔ کسی کو یقین نہیں آئے گا کہ پہلے جانے والا بعد میں اس کے لیے مدد لے کر آئے گا۔ ماس کو ایک جھگڑا کھڑا ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اس کے لیے تم لوگوں کو ہماری مدد کرنا ہوگی۔ تم یہ سچویشن کنٹرول کر سکتے ہو۔ وہ کیسے؟ تم جانے والوں کا سلیکشن کرنا، بلکہ سلیکشن کرنے کے باہر ہی سب کو اس بارے میں بتانا۔ جب تک جانے والے چلے نہیں جاتے، باقیوں کو قید میں ہی رکھنا ہوگا، ورنہ سب ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑیں گے۔ ٹھیک ہے، ایسا ہی کر لیں گے۔ ابھی تم جا کر سو جاؤ۔ معاذ نے اسے رخصت کر دیا، خود زینگ کی طرف متوجہ ہوا۔ اس سے گفتگو کے اس حصے میں حصہ نہیں لیا تھا اور کسی گہری سوچ میں ڈوبا ہوا نظر آ رہا تھا۔ کیا سوچ رہے ہو؟ ہم الجھتے جا رہے ہیں۔ ہمیں یہاں لمبے سمے کے لیے نہیں رکنا ہے، لیکن اگر ہم یہ سب دیکھیں گے تو ہمیں رکنا پڑے گا۔ یہ کئی انسانوں کی زندگی کا معاملہ ہے زینگ۔ ہم ان سب کو یہاں مرنے کے لیے چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ شاید تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن ابھی چھوڑو ان سب باتوں کو۔ ابھی تھوڑی دیر آرام کر لیتے ہیں، صبح سب دیکھیں گے۔ زینگ اب بھی الجھا ہوا لگتا تھا، لیکن اس نے اختلاف کا اظہار کر کے بات نہیں بڑھائی تھی۔ معاذ نے بھی فی الحال خاموشی مناسب سمجھی۔ انہیں واقعی آرام کی ضرورت تھی۔ مومی؟ جی لالا؟ ہائی وے سے پہلے گاڑی چینج کرنا ہوگی۔ ابھی تو پیچھا کرنے والوں کو مار کر بھگا دیا ہے، لیکن وہ اتنی آسانی سے ہار نہیں مانیں گے۔ ہم تیار ہیں لالا۔ میں نے تجھے اس لیے کال کی ہے کہ جہاں سے گاڑی بدلی جائے گی
تو اور نیلی چاہیں تو وہاں سے واپس پلٹ سکتے ہیں، آگے میرے بندے سنبھال لیں گے۔ اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے لالا، میں بچے کو اس کی منزل پر پہنچا کر ہی واپس آؤں گا۔ اس نے لالا کی پیشکش مسترد کر دی۔ اچھا تو پھر نیلی کو واپس بھیج دے، ہمارا اصل مسئلہ حل ہو گیا ہے، خواہ وہاں اس کو سفر کے چکر میں ڈال کر تھکانے سے کیا فائدہ؟ میں اس سے کہہ دوں گا، آگے اس کی مرضی، اس سے جواب دیا۔ کیا کہہ رہے تھے لالا؟ اعظم کو سینے سے لگائے بیٹھی نیلی نے کال ختم ہونے کے بعد مومی سے دریافت کیا۔ کہہ رہے تھے یہ گاڑی نظروں میں آ گئی ہے، ہائی وے سے پہلے اسے تبدیل کرنا ہوگا۔ بالکل ٹھیک، لیکن اس کے علاوہ بھی تو کوئی بات تھی نا؟ وہ یک طرفہ گفتگو سے تھوڑا بہت اندازہ لگا چکی تھی۔ کہہ رہے تھے تمہیں لمبے سفر کی تکلیف میں ڈالنے کی بجائے واپس بھجوا دوں۔ کیا کہتی ہو تم؟ کیا واپس گھر جانا پسند کرو گی؟ ہرگز نہیں، میں تمہارے ساتھ رہوں گی۔ ویسے بھی اس کو سنبھالنے کے لیے عورت کی ضرورت ہے، راستے میں کوئی مسئلہ ہو گیا تو تم مرد لوگ کیسے مینج کرو گے؟ میرے ساتھ ہی جتنا پرسکون ہے ایسے کسی اور کے ساتھ نہیں ہوگا۔ اس نے اپنے سینے کے ساتھ لگ کر نیند کے مزے لوٹتے اعظم کے سر کو محبت سے سہلایا۔ گاڑی میں پہلے ہی بچوں کی ضرورت کی اشیاء کا ایک بیگ تیار کر کے رکھا گیا تھا۔ نیلی نے خوف سے روتے اعظم کو بہلا کر پہلے ایک بسکٹ کھلایا تھا اور پھر دودھ پینے کے لیے دیا تھا۔ دودھ پی کر وہ سو گیا تھا اور ہنوز سو ہی رہا تھا۔ شاید لالا کو ڈر ہے کہ راستے میں کوئی گڑبڑ ہوگی، اس لیے تمہیں واپس بھجوانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے تو مجھ سے بھی کہا تھا کہ اگر میں چاہوں تو واپس لوٹ سکتا ہوں۔ ہونے تو گڑبڑ، جب ہم نے ایک ذمہ داری لی ہے تو اسے پورا بھی کریں گے۔ یوں راستے سے واپس لوٹ جانا تو بہت عجیب بات ہے۔ نیلی کا لہجہ اٹل تھا۔ ٹھیک ہے بھائی، جیسی تمہاری مرضی۔ مومی نے اس کے آگے ہتھیار ڈال دیے۔ بچے بہت نازک ہوتے ہیں مومی، انہیں بہت محبت اور توجہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ لمس کو پہچانتے ہیں کہ کس لمس میں محبت ہے اور کس میں اجنبیت اور کٹھور پن۔ تم مانو یا نہ مانو، یہ جب سے میری گود میں آیا ہے پرسکون ہو گیا ہے۔ وہ جو اس کی آیا اس کو کلینک پر لے کر آئی تھی، اس کے ساتھ تو یہ بالکل بھی خوش نہیں لگ رہا تھا۔ تمہاری والی بات بھلا کسی اور میں کہاں؟ میں بھی تو بس تمہارے ساتھ ہی خوش رہتا ہوں۔ مومی شوخی سے ہنسا اور اپنا سر اس کے شانے پر رکھ دیا۔ فضول میں فری نہ ہو، میں تو بس اس کی بات کر رہی تھی۔ نیلی نے اسے کھول کر آنکھوں ہی آنکھوں میں احساس دلایا کہ آگے ڈرائیور بھی موجود ہے جو بے شک ان سے لاتعلق بیٹھا ہوا ہے، لیکن تھا تو بہرحال جیتا جاگتا انسان جو سب دیکھ اور سن رہا تھا۔ میں بھی اس کی خوش قسمتی پر رشک کر رہا تھا۔ مومی نے منہ بنایا اور اپنا سر اس کے شانے سے ہٹا لیا۔ نیلی نے سر جھکا کر اعظم کے رخسار پر بوسہ دیا۔ اب تو تم مجھے باقاعدہ اس سے حسد کرنے پر مجبور کر رہی ہو۔ جو اس معصوم سے فرشتے سے حسد کرے وہ شیطان کا ہے دوست ہی ہو سکتا ہے۔ وہ اس کے احتجاج کو خاطر میں نہ لائی۔ مومی نے اس کے وار پر تڑپ کر کچھ کہنا چاہا لیکن پھر خاموش ہو گیا۔ ڈرائیور نے گاڑی ایک جانب لگا دی تھی اور فوراً ہی پچھلی گاڑی میں موجود لالا کے آدمی نے بھاگ کر ان کی گاڑی کو اپنے گھیرے میں لے لیا تھا۔ اس گاڑی سے دوسری گاڑی میں منتقلی کا عمل بہت تیزی سے مکمل ہوا اور ایک بار پھر سفر شروع ہو گیا۔ ہائی وے کا سفر پرسکون اور تیز رفتار تھا۔ لالا کے آدمیوں سے بھری گاڑی مسلسل حفاظت کے لیے ان کے ساتھ تھی۔ وہ دونوں جو شہر میں اپنے اندر بے چینی سے محسوس کر رہے تھے، خاصی حد تک مطمئن ہو گئے تھے کہ دشمنوں کی پہنچ سے دوڑ نکل آئے ہیں۔ اس کے دادا اور نانا رانی اسے دیکھیں گے تو کتنے خوش ہوں گے نا؟ نیلی نے اعظم کی پیشانی پر سے بال نرمی سے سمیٹتے ہوئے خیال کا اظہار کیا۔ لازمی سی بات ہے، اولاد ویسے ہی آنکھوں کا تارا ہوتی ہے، اور یہ تو جانے کتنے دنوں کے بعد اپنوں میں جا رہا ہے۔ اللہ ایسے ہی باقی سب کو بھی اپنوں سے ملا دے۔ سچ کہوں تو میری اپنی آنکھیں وکی بھائی کو دیکھنے کو ترس رہی ہیں۔ وہ ہمارے درمیان ہوتے تھے تو مجھے کبھی اپنوں کی کمی کا احساس نہیں ہوتا تھا۔ ہمیشہ سگے بھائی سے بڑھ کر مان دیا ہے انہوں نے مجھے۔ نیلی کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ تم سمیت بہت سو کی دوائیں ہیں اس کے ساتھ، اللہ نے چاہا تو اس کی زندگی کے سارے مسئلے ایک نہ ایک دن ختم ہو جائیں گے اور وہ سب کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزارے گا۔ مومن نے اسے تسلی دی۔ ایسی ہی ہلکی پھلکی باتوں کے درمیان ان کا سفر کٹتا رہا۔ درمیان میں اعظم جاگ گیا تو نیلی اس کے ساتھ لگ گئی۔ مومی ہونٹوں پر مسکراہٹ لیے اس کا یہ ممتا بھرا روپ دیکھتا رہا۔ ان کی شادی کو بھی چند ہی ماہ ہوئے تھے اور ابھی کسی خوشخبری کے آثار نہیں تھے، لیکن نیلی کا رویہ دیکھ کر اسے احساس ہو رہا تھا کہ وہ بہت شدت سے ماں بننے کی خواہش مند تھی۔
शायद हर औरत होती है। बच्चे के बगैर औरत को अपना आप मुकम्मल ही नहीं लगता। और नीली तो थी भी बिना खानदान की लावारिस बच्ची, जिसे सर्कस वालों ने ही पाला पोसा और ज़िंदगी जीने का हुनर सिखाया। बुलंदी पर तने रस्से पर बेखौफ व ख़तर बिना सहारे चलने वाली वो लड़की बाज़ाहिर गैर मामूली थी, लेकिन अपने घर और ख़ानदान की ख्वाहिश बिल्कुल आम औरत जैसी ही थी। घर उसने मोमी के साथ मिलकर बना लिया था, लेकिन इसका घर और ख़ानदान इसी वक्त मुकम्मल होता जब उसकी गोद बच्चे से भरती। कुछ बातों और सोचों के साथ सफ़र जारी रहा। अब वो हाईवे को छोड़कर गांव आलिम शाह जाने वाले रास्ते पर मुड़ गए थे। रास्ता हाईवे जैसा हमवार और कुशीदा नहीं था। इससे रफ्तार भी पहले के मुकाबले में कम हो गई थी। हल्के हल्के झटके भी लग रहे थे। फिर एक जोर का झटका लगा और यूं महसूस हुआ कि गाड़ी ड्राइवर के काबू से बाहर हो गई हो। लेकिन फिर उसने काबू पा ही लिया और गाड़ी उलटने से बचकर कच्चे में उतर खड़ी हुई। यकदम ही बहुत ज़ोरदार फायरिंग होने लगी। नीली, इसे लेकर उतर और दरख्तों में छुप जा। गाड़ी रुकने के बाद ड्राइवर की कोशिश के बावजूद दोबारा स्टार्ट नहीं हो रही थी और मोमी ने उस गाड़ी को देख लिया था जिसने अचानक ही सामने आकर उनकी राह रोकने की कोशिश की थी। अब इस गाड़ी के सवारों और लाला के साथियों के दरमियान फायरिंग का तबादला हो रहा था। मोमी को जाहिर है इस लड़ाई में हिस्सा लेना था। जब ही नीली को आज़म समेत छुप जाने की नसीहत की। तुम भी हमारे साथ आओ। गाड़ी से उतरने से कबल नीली ने उसका हाथ पकड़कर खींचा। नहीं, मुझे उनका साथ देना होगा। तुम बस बच्चे की हिफाजत करो, ये हमारे पास अमानत है। मोमी ने उसे समझाया और वो ड्राइवर से गाड़ी में असले की मौजूदगी के बारे में सवाल करने लगा। ड्राइवर, जिसका माथा अचानक झटका लगने के बायस डैशबोर्ड से टकरा गया था और लगने वाले छोटे से घाव से खून भी बह रहा था, उसे असला दिखाने लगा। उसने एक छोटा सा पिस्टल नीली को थमा दिया। आज़म की हिफाजत के लिए उसके पास भी कोई हथियार होना चाहिए था। नीली ने कांपते हाथ से पिस्टल ले लिया और फिर आज़म को गोद में उठाकर गाड़ी से नीचे उतर गई। दरख्तों का वो झुंड जहाँ छुपने का मोमी ने उसे इशारा दिया था, ज़्यादा दूर नहीं था। वो फायरिंग के शोर से घबरा कर रोना शुरू कर देने वाले आज़म को लेकर इस झुंड में घुस गई। झुंड में ठंडक और साया था। आज़म को सीने से लगाए वो काफ़ी अंदर तक घुस गई। फायरिंग का सिलसिला शिद्दत से जारी था और कुछ नहीं कहा जा सकता था कि कौन सा फरीक गालिब रहेगा। या अल्लाह, मेरे मोमी और इस मासूम जान की हिफाजत करना। नीली ने कांपते होंठों से दवा की थी। ना रो मेरी जान, कुछ भी हो जाए मैं अपनी आखिरी सांस तक तुम्हें तुम्हारे वारसों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगी। वो छोटा सा बच्चा इसकी बात का मतलब नहीं समझ सकता था, फिर भी वो उससे वादा कर रही थी और साथ साथ उसे बहलाने की कोशिश भी कर रही थी। लेकिन शायद ये उसकी गिरफ्त की सख्ती और अंदर का इज़्तिराब था जो आज़म को भी पुरसुकून नहीं होने दे रहा था। वो मुसलसल हिचकियों के साथ रोए जा रहा था। ये इफ्तार जारी थी कि एक नई मुसीबत नाजिल हो गई। वो दो आवारा कुत्ते थे जो बिल्कुल अचानक ही सामने आ गए थे और जारहाना अंदाज में भौंकने लगे थे। नीली कोई घर की चारदीवारी में पल पल कर बड़ी होने वाली लड़की नहीं थी जो आवारा कुत्तों को सामने पाकर बौखला जाती। लेकिन इन कुत्तों के अंदाज में जो जाहरियत थी वो उसे परेशान कर रही थी। उसे ज़मीन पर पड़े एक दो पत्थर उनकी तरफ उछाल कर उन्हें भगाना चाहा। कुत्ते डर कर लम्हा भर के लिए थोड़ा सा पीछे तो हटे, लेकिन फिर दोबारा पहले से ज़्यादा शिद्दत से भौंकने लगे। इनमें से एक कुत्ता ज़्यादा ही जाहरियत का मुजाहरा कर रहा था। उससे तवज्जो दी तो अंदाज़ा हुआ कि दरअसल वो कुतिया है। वो जानती थी कि कुतिया अमूमन इसी वक्त ज़्यादा जाहरियत का मुजाहरा करती है जब उसने बच्चे दिए हुए हों और उसे अपने बच्चों के लिए कोई ख़तरा महसूस हो रहा हो। अपने अंदाजे की तस्दीक के लिए उससे कुत्ते के बच्चों की तलाश में इधर उधर नजरें दौड़ाईं। इस चक्कर में उसकी तवज्जो कुतिया पर से ज़रा सी हट गई। कुतिया ने इस मौके का फ़ायदा उठाया और इस पर हमलावर हो गई। नीली को ऐन वक्त पर इस हरकत का अंदाज़ा हुआ और बचाव के लिए तेज़ी से एक तरफ हटी, लेकिन जमकर अपनी जगह खड़ी नहीं हो सकी। वो कि नरम और लचीली सी शय थी जो इसके पैरों के नीचे आ गई थी और चाऊं चाऊं की आवाज़ करने लगी थी। पहली बार उसे अंदाज़ा हुआ कि वो जिस जगह खड़ी थी उसकी दाएं जानिब एक छोटा सा घड़ा था जिसे कुतिया ने बच्चे दिए हुए थे। उसके पैर के नीचे आने वाली नरम चीज़ कुतिया का बच्चा थी जो ना जाने किस तरह घड़े से बाहर निकल आया था। बच्चे के उसके पैर के नीचे आ जाने पर पहले ही जारियत पर उतरी कुतिया के तेवर मज़ीद बिगड़ गए
اور وہ بالکل ہی مرنے مرانے پر آمادہ نظر آنے لگی۔ نیلی کی گود میں اعظم نہ ہوتا تو بھاگ کر کسی درخت پر چڑھ جاتی، لیکن بچے کو گود میں اٹھا کر ایسی افراتفری میں درخت پر چڑھنا بھی آسان نہیں تھا۔ اس سے بھکلا کر بھاگنے پر ہی اکتفا کیا۔ درختوں کے تعداد کی وجہ سے تیزی سے بھاگنا بھی ممکن نہیں تھا۔ دوسری مصیبت یہ تھی کہ اعظم مسلسل گلا پھاڑ کر روئے جا رہا تھا۔ اس کے اس طرح رونے سے اس کے اوزان مزید خطا ہو رہے تھے، اور وہ اس پسٹل تک کو فراموش کر بیٹھی تھی جو مومی نے گاڑی سے نکلتے وقت اس کے حوالے کیا تھا۔ پسٹل کا خیال اسے اس وقت آیا جب قریب سے گولی چلنے کا دھماکہ سنائی دیا اور پیچھے پڑی کتیا اچھل کر نیچے گری۔ نیلی نے حیرت سے زمین پر لوٹ پوٹ ہوتی کتیا کو دیکھا۔ اس کے جسم سے نکلنے والا خون زمین میں جذب ہو رہا تھا۔ اس کے دیکھتے ہی دیکھتے کتیا نے دم توڑ دیا۔ ساتھ ہی وہ بھڑکتی ممتا بھی دم توڑ گئی جو اپنے بچوں کے تحفظ کے لیے کسی سے بھی ٹکر لینے کو تیار تھی۔ دم بہت سی کتیا کے مرنے کا منظر دیکھتی نیلی منظر میں داخل ہونے والے پستول برادر شخص کو دیکھ کر چونکی اور اعظم کو مزید سختی سے اپنے ساتھ چمٹا لیا۔ اعظم جو گولی چلنے کی آواز اور کتیا کے مرنے کا منظر دیکھ کر رونا بھول کر گمسم سا ہو گیا تھا، خود بھی اس کے ساتھ مضبوطی سے چپک گیا۔ لاؤ، بچے کو میرے حوالے کر دو۔ اس نے ہاتھ میں موجود پستول لہراتے ہوئے نیلی سے مطالبہ کیا۔ اوپر سڑک کی طرف سے فائرنگ کی آوازیں اب بھی آ رہی تھیں، لیکن جانے وہ بندہ کیسے اس کے پیچھے اس جھنڈ میں آ گیا تھا۔ تم نے سنا نہیں لڑکی، میں نے تم سے کیا کہا ہے؟ نیلی کی طرف سے حکم کی تکمیل نہ ہونے پر اس نے روب سے اسے ڈپٹا۔ نہیں، میں نہیں دوں گی۔ نیلی نے اس کے روب میں آئے بغیر انکار کیا۔ لگتا ہے تمہیں زندگی پیاری نہیں۔ وہ اس کے انکار پر جھنجھلایا۔ اتنی بھی پیاری نہیں کہ ایک معصوم اور مظلوم بچے کو اس کی خاطر قربان کر دوں۔ نیلی نے اسے دو بدو جواب دیا۔ یعنی تم سیدھی شرافت سے بات نہیں مانو گی؟ اس نے نیلی کی طرف قدم بڑھائے۔ وہ کسی خوفزدہ ہرنی کی طرح سہمے انداز میں دو قدم پیچھے ہٹ کر ایک درخت کے تنے سے ٹیک لگا کر کھڑی ہو گئی۔ وہ اس کے ڈرنے پر ہنسا۔ جب ہمت نہیں ہے تو انکار کیوں کرتی ہو؟ نیلی نے جواب نہیں دیا اور اعظم کو سینے سے لگائے یکٹک اسے دیکھتی رہی۔ اس شخص کو اس کے خوف نے لطف دیا اور مزید ڈرانے کے لیے پسٹل کا رخ اس کے پیروں کے قریب زمین کی طرف کرتے ہوئے ایک فائر کیا۔ نیلی یوں ہڑبڑا کر اچھلی جیسے بری طرح ڈر گئی ہو اور ڈر سے ہی سٹ پٹا کر بھاگ کھڑی ہوئی ہو۔ وہ شخص اصل بات سمجھتا اور رد عمل دیتا، اس سے قبل ہی وہ پھرتی سے درخت کے موٹے سے تنے کے پیچھے سمٹ چکی تھی۔ وہیں سے ہاتھ نکال کر اس نے فائر کیا۔ بغیر نشانے کے اندھا دھند کیے گئے اس فائر نے غیر متوقع کامیابی دلائی۔ فائر سیدھا اس شخص کے پیٹ پر جا کر لگا اور وہ نیچے گر گیا۔ اصل میں اسے نیلی کے پاس پسٹل کی موجودگی کا علم ہی نہیں تھا، اس لیے بلا خوف و خطر اس کے پیچھے آیا تھا اور نشانہ بن گیا۔ نیلی نے بس ایک نظر اس کے گرنے اور تڑپنے کے منظر کو دیکھا اور روتے ہوئے اعظم کو سینے سے لگائے جھنڈ میں مزید اندر کی طرف بڑھ گئی۔ وہ شخص تکلیف سے تڑپ کر جس طرف آہیں اور کراہیں خارج کر رہا تھا، اسے برداشت کرنا اس کے اعصاب کے لیے ایک امتحان تھا۔ آگے ایک چوڑے تنے کے درخت کے پیچھے بیٹھتے ہوئے اس کا دل پتے کی طرح کانپ رہا تھا۔ وہ مضبوط اعصاب کی لڑکی تھی، لیکن یہ احساس کہ اس کے ہاتھوں کسی شخص کی جان پر بن گئی ہے اس کے لیے نہایت اعصاب شکن تھا۔ وہ مرتے ہوئے شخص کی آہوں اور کراہوں کی رسائی سے دور آ گئی تھی، لیکن فائرنگ کے شور کے باوجود اسے ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی آوازیں اس تک پہنچ رہی ہوں۔ اپنی اس کیفیت میں اسے اعظم کو چپ کروانے کا بھی ہوش نہیں رہا تھا۔ بس اسے سینے سے لگائے خودکار انداز میں تھپکتی جا رہی تھی۔ ہاں، ایک بات اس نے ضرور محسوس کی تھی کہ فائرنگ کا شور پہلے سے کئی گنا زیادہ بڑھ گیا ہے۔ یہ صورتحال بس 2-4 منٹ ہی رہی، پھر دھیرے دھیرے فائرنگ کا سلسلہ آہستہ ہوتے ہوتے تھم ہی گیا۔ فائرنگ رکنے کا مطلب تھا کہ معرکے کا فیصلہ ہو چکا، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ فیصلہ کس کے حق میں ہوا ہے۔ مجھے اسے لے کر یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ یکدم ہی اس پر گھبراہٹ طاری ہونے لگی اور دل میں اس اندیشے نے سر اٹھایا کہ اگر مخالفین کامیاب ہو چکے تو اعظم کے لیے خطرہ ہے۔ اسے اس خطرے کی حد سے دور لے جانے کے لیے وہ یکدم ہی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اعظم بھی روتے روتے شاید تھک گیا تھا، جو بنا چپ کروائے بھی خود ہی خاموش ہو گیا تھا۔ نیلی! وہ قدم آگے بڑھاتی اس سے قبل ہی مومی کی آواز سنائی دی۔ وہ اسے پکار رہا تھا اور اپنی جگہ سے ہل نہ سکی، نہ اسے پلٹ کر جواب دے سکی۔
بس تھپ سے وہیں بیٹھ گئی۔ نیلی کہاں ہو تم؟ پلیز مجھے جواب دو۔ اس بار ممی کی آواز میں واضح پریشانی تھی۔ اس نے کوشش کی کہ اپنے سوکھ جانے والے حلق کو لاب نکل کر تر کرے اور اسے جواب دے سکے، لیکن اس کی ضرورت ہی پیش نہ آئی۔ ایک بار پھر رونے کا آغاز کر دینے والے اعظم کی آواز نے خود ہی مومی کی رہنمائی کر دی۔ یا میرے خدایا، تم یہاں چھپی بیٹھی ہو؟ میں تو پیچھے کا منظر دیکھ کر ڈر ہی گیا تھا۔ مومی دوڑتا ہوا آواز کے سمت آیا اور اسے اعظم کے ساتھ صحیح سلامت بیٹھے دیکھ کر سکھ کا سانس لیتے ہوئے جلدی جلدی بولا، کیا وہ مر گیا مومی؟ کون؟ مومی نے ایک لمحے کے لیے اس کی سرگوشی میں کیے گئے سوال کا مطلب ہی نہ سمجھا، پھر جیسے اسے نیلی کی کیفیت کی وجہ سمجھ آ گئی، اس نے آگے بڑھ کر اسے نرمی سے اپنے قریب کیا اور ٹھوس لہجے میں بولا، انسان کو بچانے کے لیے ہونہار درندوں کو مارنا ہی پڑتا ہے۔ مجھے فخر ہے تم نے ہمت سے کام لیا اور اس معصوم کو ظالموں کے پنجوں سے بچانے میں کامیاب رہیں۔ اس نے اعظم کے سر پر محبت سے ہاتھ پھیرا۔ حیرت انگیز طور پر اس کے ہاتھ کے لمس سے روتا ہوا اعظم خاموش ہو گیا۔ کیا تم لوگ حملہ واروں پر قابو پانے میں کامیاب رہے؟ اس سے اگلا سوال داغا تو مومی کے ذہن میں ہونے والے تصادم کے سارے مناظر گھوم گئے۔ حملہ بہت اچانک اور جارحیت سے کیا گیا تھا اور اسلحہ بھی بہترین استعمال ہوا تھا۔ سچ بات تو یہ تھی کہ پہلے مرحلے میں تو انہوں نے بالکل بے بس ہی کر دیا تھا۔ ایسے نازک وقت میں اس نے لڑنا چھوڑ کر لالا کو کال ملا دی تھی، تم لوگ کسی طرح تھوڑی دیر انہیں روکے رکھو، میں کچھ کرتا ہوں۔ لالا نے اسے جواب دیا تھا اور وہ لالا کے جانثار لالا کی ہدایت پر حملہ واروں کے مقابلے پر ڈٹ گئے تھے۔ اسے سب سے زیادہ اطمینان اس بات کا تھا کہ نیلی اور اعظم پہلے ہی گاڑی سے نکل کر درختوں کے جھنڈ میں پناہ لے چکے ہیں۔ اسے قطعی علم نہیں تھا کہ حملہ واروں میں سے کوئی نیلے کے پیچھے جھنڈ میں پہنچ چکا تھا۔ انہیں تو خود اپنا دفاع کرتے دانتوں پسینہ آ گیا تھا، اور یہ صورتحال اس وقت تک رہی تھی جب تک مدد نہیں آ گئی تھی۔ حملہ واروں سے چند کی لاشیں گرانے اور باقیوں کے فرار ہونے کے بعد انہیں پتہ چلا کہ مدد کے لیے آنے والے سید صداقت شاہ کے بندے تھے، جنہیں نواسے کی آمد کے منتظر صداقت شاہ نے لالا کے کہنے پر مدد کے لیے بھیجا تھا۔ سب ٹھیک ہو چکا ہے، بس اب ہم اسے اس کے نانا کے پاس پہنچانے جا رہے ہیں۔ اسے تفصیل میں جائے بغیر نیلی کو تسلی دی، پھر نرمی سے بولا، آؤ ہم چل کر اسے اس کے ورثہ کے حوالے کر آئیں تاکہ ہمارا فرض ادا ہو جائے۔ ہاں چلو۔ وہ خود کو بہتر حالت میں ثابت کرنے کے لیے مسکرائی۔ ممی اس کے شانوں کے گرد بازو پھیلائے اسے جھنڈ سے باہر لے جانے لگا۔ اس نے واپسی کی راہ اختیار کرتے ہوئے اس بات کا خیال رکھا تھا کہ اس مقام سے نہ گزرے جہاں نیلی کے ہاتھوں مارے جانے والے کی لاش پڑی تھی۔ صداقت شاہ کی حویلی میں انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا گیا۔ عرصے بعد ان لوگوں کو کوئی خوشی ملی تھی، اس لیے سب چہرے کھلے ہوئے تھے۔ صداقت شاہ نے قربان شاہ کو بھی اس اہم موقع پر بلا رکھا تھا۔ وہ اپنے پوتے کو دیکھ کر بہت خوش تھے، لیکن اعظم کا معاملہ ان سب سے مختلف تھا۔ وہ اتنے وقفے کے بعد ان سب کے درمیان آیا تھا کہ اسے ان کے چہرے بھی بھول گئے تھے۔ جتنا سب اس کو گود میں لینا اور اس سے پیار کرنا چاہ رہے تھے، اتنا ہی وہ گھبرا کر رو رہا تھا۔ نیلی کے معاملے میں اس کا رویہ البتہ مختلف تھا۔ وہ یوں اس کی طرف لپک رہا تھا گویا اس ہجوم میں وہی اس کی اپنی ہے۔ اس کے اس رویے کی وجہ سے صورتحال عجیب ہو گئی تھی اور نیلی اور مومی کا واپس لوٹنا مشکل ہو گیا تھا۔ اگر کوئی مجبوری نہ ہو اور آپ لوگوں کا شہر لوٹنا بہت ضروری نہ ہو تو آپ کچھ دن یہیں رک جائیں۔ بچے کی طبیعت پہلے ہی ٹھیک نہیں ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ کے چلے جانے سے اور بھی زیادہ بگڑ جائے۔ کچھ دن میں یہ ہم سب سے مانوس ہو جائے گا تو ہم باہوشی آپ کو جانے کی اجازت دے دیں گے۔ اعظم کا رویہ دیکھتے ہوئے صداقت شاہ نے ان دونوں سے درخواست کی تو مومن نے نیلی کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ وہ خود بھی ان چند گھنٹوں میں اس کے ساتھ بہت گہری وابستگی محسوس کر رہی تھی، اسے انکار نہیں کر سکی اور عجیب سے لہجے میں بولی، اس کی خاطر تو میں نے کسی کی جان لے لی ہے، یہاں رکنا تو بہت معمولی سی بات ہے۔ اس بات کو بھول جاؤ بابا، وہ سارا معاملہ ہم نے سنبھال لیا ہے۔ تھانے میں رپورٹ کر دی ہے کہ حویلی آتے ہوئے ہمارے مہمانوں پر ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا تھا۔ دفاع میں ہتھیار نکلے اور کچھ ڈاکو مارے گئے۔ تھانے دار ہماری عزت کرتا ہے، ایک لفظ ہی ہماری اجازت کے بغیر نہیں لکھے گا اور آپ کا نام آنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ واقعہ ہماری حدود میں ہوا ہے، ہم اسے سنبھال لیں گے۔
صداقت نے اسے بھرپور تسلی دی۔ بہت شکریہ شاہ صاحب، لیکن مجھے تو اعظم کی بھی فکر ہو رہی ہے۔ جو لوگ اس کے پیچھے ہیں وہ بہت طاقتور ہیں، مجھے ڈر ہے وہ اب بھی چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ نیلی نے خدشے کا اظہار کیا۔ اس بارے میں آپ بے فکر رہیں، ہم اعظم کی حفاظت کا ایسا انتظام کریں گے یہاں پرندہ بھی پر نہیں مار سکے گا۔ اس بار صداقت شاہ کی بجائے قربان شاہ کی طرف سے جواب آیا۔ پوتے کو سامنے پا کر وہ نئے سرے سے چے اٹھے تھے اور اس کی حفاظت کے لیے پوری طرح پرعزم نظر آ رہے تھے۔ اس سے پہلے پھاوڑی کی مدد سے برف کی تہہ صاف کی اور پھر برف کی تہہ کے نیچے سے برآمد ہونے والے سلیب کو زور لگا کر ایک طرف ہٹایا۔ سلیب ہٹتے ہی ایک گھڑا نمودار ہوا۔ گھڑے کے نمودار ہوتے ہی وہاں سے 2 قدم آگے بڑھ کر اس کے اندر جھانکا اور دم بخود رہ گیا۔ گھڑے میں بے لباس انسانی لاشیں نہایت ترتیب سے ایک کے اوپر ایک تہہ لگا کر رکھی گئی تھیں۔ وہ پہلی نظر میں ہی نظر آ رہا تھا کہ ان لاشوں کو علائشوں سے صاف کر کے وہاں رکھا گیا ہے۔ یہ کسی بڑے ریسٹورنٹ کے ڈیپ فریزر میں صاف کر کے رکھی گئی مرغیوں کا سا منظر تھا۔ معاذ کو سورج کی بات یاد آئی۔ اس نے خدشہ ظاہر کیا تھا کہ غذائی قلت کے عرصے میں قیدیوں کو انسانی گوشت کھلایا جاتا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر اسے سورج کے خدشات بالکل درست محسوس ہوئے۔ لاشوں کو محض ٹکانے لگانا مقصود ہوتا تو انہیں یوں ہی گھڑا کھود کر جھونکا توں اس میں پھینک دیا جاتا، لیکن یہاں باقاعدہ ڈیپ فریزر والی ترتیب قائم کی گئی تھی اور اس بات کا اہتمام کیا گیا تھا کہ لاشیں علائشوں سے پاک اور صاف ستھری حالت میں رکھی جائیں۔ اس اہتمام کا وہی ایک سبب سمجھ آ رہا تھا جو سورج نے انہیں پہلے ہی بتا دیا تھا۔ لاشوں کی علائشیں کیوں صاف کی گئی ہیں؟ اسے یہ منظر ظاہر کرنے والے شخص کو گھورتے ہوئے پوچھا۔ معلوم نہیں صاحب، ہمارا کام تو بس اتنا ہے کہ لاشوں کو لا کر اس گھڑے میں ترتیب سے رکھ دیں۔ اس نے جس طرح نظریں چرا کر جواب دیا اس سے ظاہر ہو گیا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ بند کرو یہ معصومیت کے ڈرامے۔ اس سے غصے سے اس شخص کا گربان پکڑ لیا۔ کل سے میں تیری یہ مصنوعی معصومیت دیکھ رہا ہوں، سب جانتا ہوں کہ یہاں کیا کچھ اور کس کے لیے کیا جا رہا ہے۔ اسے صرف اس شخص کا گربان ہی نہیں پکڑا، اس کے منہ پر تابڑ توڑ مکے بھی برسانے شروع کر دیے۔ دائیں ہاتھ سے برسائے جانے والے ان مسلسل مکوں نے یقینی طور پر اس شخص کا جبڑا ہلا کر رکھ دیا تھا اور درد کی شدت سے بلبلانے لگا۔ معاف کر دو صاحب، اب آپ سے جھوٹ نہیں بولیں گے اور آپ جو پوچھو گے سب سچ سچ بتائیں گے۔ آخر کار اس نے ہار تسلیم کر لی اور بتانے لگا۔ پروفیسر اینڈریو کی لیب میں دوران تجربات مرنے والوں کی لاشوں کے لیے حکم تھا کہ ان کی لاشیں صاف کرنے کے بعد دھو دھلا کر اس گھڑے میں سٹور کیا جائے۔ برف کا یہ گھڑا کسی بڑھیا ڈیپ فریزر سے بھی زیادہ ٹھنڈ رکھتا ہے، اس لیے اس میں لاشیں خراب ہونے کی نوبت نہیں آتی۔ اور وہ کہتے کہتے رک گیا۔ اور کیا؟ ماں سے اس کے گربان کو زور سے جھٹکا دیا۔ اور یہ صاحب کہ جب ضرورت پڑتی ہے تو ان لاشوں کا گوشت بھی پکانے کے لیے استعمال کر لیا جاتا ہے۔ اسے اٹک اٹک کر اس بات کی تصدیق کر دی جس کا اظہار پہلے ہی سورج کر چکا تھا۔ اس کا اعتراف سن کر معاذ کو اتنی شدت سے غصہ آیا کہ اس کا گربان چھوڑا اور اسے اتنی زور سے لات رسید کی کہ وہ کھلے گھڑے میں لاشوں کے اوپر جا گرا۔ اسے چھوڑ دو، یہ صرف حکم کا غلام ہے۔ سینگ تاؤ پتہ نہیں کب وہاں آ گیا تھا۔ انسانیت کی اتنی تذلیل، ایسا لگتا ہے یہ خود انسان ہی نہیں۔ جو لوگ زندہ انسانوں کو اپنے تجربات کے لیے استعمال کر سکتے ہیں ان سے کسی بھی بات کی امید رکھی جا سکتی ہے۔ سینگ نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر اسے حقیقت کا احساس دلایا۔ اس سب کو چھوڑو اور اندر چلو، ابھی ہمیں اور بھی بہت سے معاملات دیکھنے ہیں۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر اسے غار کے اندر لے گیا۔ قیدیوں والے حصے میں سورج اور باقی قیدی ان کے منتظر تھے۔ مجھے بھیجو یہاں سے، میں سب سے زیادہ تیز رفتار ہوں۔ میں جاؤں گا، میں جوان اور طاقتور ہوں۔ نہیں میں ان سب نے ان کی شکلیں دیکھتے ہی شور مچانا شروع کر دیا تھا۔ بڑی مشکل سے انہیں خاموش کروایا گیا۔ وہ چپ ہوئے تو معاذ نے بولنا شروع کیا۔ آپ سب کو قسمت کے پھیر نے اس جہنم میں پہنچایا ہے۔ اس پھیر سے نکلنے کے لیے بھی آپ کو قسمت کا لکھا قبول کرنا پڑے گا۔ آپ سب کے نام پرچیوں پر لکھ کر قرآن دازی کی جائے گی۔ جس کے نام قرآن دازی میں نکلیں گے وہ یہاں سے جائے گا اور باقیوں کو یہاں رک کر مدد آنے کا انتظار کرنا ہوگا۔ کیا آپ لوگوں کو میرا یہ فیصلہ منظور ہے؟ جواب میں وہاں خاموشی چھا گئی۔
خاموشی یا خود غرضی سے مسئلے کا حل نہیں نکلے گا۔ آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارے وسائل محدود ہیں اور ان وسائل میں صرف چند لوگوں کے لیے یہاں سے جانے کا انتظام ہو سکتا ہے۔ وہ چند لوگ کون ہوں گے، اس کا فیصلہ قسمت کو کرنے دیں، اسی میں سب کی بھلائی ہے۔ ان کو خاموش پا کر معاذ نے انہیں سمجھایا، میں آپ کے فیصلے کو سویکار کرتا ہوں۔ سب سے پہلے سورج نے اس کی بات تسلیم کی، پھر آہستہ آہستہ سب مانتے چلے گئے۔ چند ایک کو اختلاف تھا بھی تو اکثریت کی رائے کے سامنے اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی۔ آپ اس کام کو مکمل کروائیں، میں اتنی دیر میں دوسرے معاملات دیکھتا ہوں۔ وہ زینگ کو وہاں مصروف چھوڑ کر وہ دوسری طرف چلا گیا۔ یہاں اس کی وکی اور چارو سے ملاقات ہو گئی۔ لارا کی حالت بہت خراب ہے اور ہمیں نہیں لگتا کہ وہ اب زیادہ دیر زندہ رہ سکے گی، وکی نے اسے اطلاع دی۔ آؤ چل کر دیکھتے ہیں۔ وہ ان کے ساتھ چل پڑا۔ لارا سکڑی سمٹی ایک کونے میں پڑی تھی اور اس کے منہ سے کراہیں خارج ہو رہی تھیں۔ اسے بے حد تیز بخار ہے، ہم نے کچھ دوائیں دی تھیں لیکن ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ چاروں نے اس کی معلومات میں مزید اضافہ کیا۔ معاذ نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ حقیقتاً اسے لارا سے کوئی ہمدردی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ وہ عورت ان لوگوں کا حصہ تھی جنہیں انسانیت کا مطلب ہی نہیں پتہ تھا۔ میرے سر یا دل پر گولی مار کر میرا قصہ ختم کر دو، میں اس اذیت کو مزید نہیں سہ سکتی۔ معاذ کو سامنے پا کر اس نے دھائی دی تھی۔ میرے خیال میں یہ اذیت اس اذیت سے کم ہی ہوگی جو تم لوگوں کے ہاتھوں تجربات سے گزرتے بے گناہ انسانوں کو اب تک برداشت کرنی پڑی ہے۔ طنز مت کرو، ہم جو کچھ کر رہے تھے اس میں انسانیت کی بھلائی تھی۔ تم لوگوں نے سارا سیٹ اپ تباہ کر کے انسانیت کا بہت بڑا نقصان کیا ہے۔ وہ ٹوٹی طاقت کے باوجود پرجوش ہو کر اپنا دفاع کرنے لگی۔ کیسی بھلائی، ہنستے کھیلتے انسانوں کو ان کی ہستی بستی زندگی سے نکال کر اس ویرانے میں لا کر قید کر دینا، انہیں حقیر جانوروں کی طرح تجربات میں استعمال کرنا، ان کو موت کے گھاٹ اتارنا اور مرنے کے بعد بھی ان کے جسم سے گوشت اتار لینا۔ ان میں سے آخر کون سا پھل ایسا ہے جسے تم انسان کی بھلائی قرار دے سکتی ہو؟ معاذ کو اس کی ڈٹائی پر غصہ آیا۔ عظیم مقاصد کے لیے ہمیشہ کچھ لوگوں کو قربانی دینا پڑتی ہے۔ یہ جو لوگ یہاں مرے ہیں، اگر وہ 30 40 یا 50 برس اور جی لیتے تو اس دنیا کو کیا فرق پڑتا؟ تم یہ سمجھو کہ ان کی زندگیاں زیادہ بہتر مقصد میں استعمال ہو گئیں۔ وہاں کوئی شرمندگی نہیں تھی۔ دنیا کو کوئی فرق پڑے یا نہ پڑے، ان کے اپنوں کو فرق پڑا ہوگا۔ ماں، بہن، بیوی، بیٹی، باپ، بھائی اور دوست آج بھی راہ دیکھتے ہوں گے کہ وہ جو اچانک ان کی زندگیوں سے غائب ہو گیا ہے شاید کسی روز اچانک ہی واپس لوٹ آئے۔ انہیں تو یہ کبھی معلوم ہی نہیں چل سکے گا کہ ان کا وہ پیارا کب اور کیسے مارا گیا۔ ان کی تسلی کے لیے تو قبر کی مٹی یا چتا کی راکھ بھی نہیں چھوڑی تم لوگوں نے۔ معاذ کو اب تک یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ یہاں غذائی ضرورت پوری کرنے کے لیے مرنے والوں کی لاشوں کو استعمال کیا جاتا تھا۔ احمقانہ جذباتی باتیں، وہ سن کر بڑبڑائی۔ جس میں جذبات ہی نہ ہوں بھلا وہ انسان ہی کیا؟ جس کی زندگی انسانیت کی بھلائی کے کام نہ آئی ہو اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ لارا نے طنز کیا۔ یوں سب سے الگ تھلگ اور چوری چھپے رہ کر خدمتی جرائم کیے جاتے ہیں۔ تم لوگ بھی یقیناً یہی کچھ کر رہے تھے۔ معاذ اس کی بات سے ذرا متاثر نہیں ہوا، لیکن اب کی بار اس کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ دیکھنے پر معلوم ہوا وہ غنودگی میں چلی گئی ہے۔ اصل میں وہ بجھتی شمع تھی جو بجھنے سے پہلے پورے زور سے پھڑپڑائی تھی۔ عظیم اسرائیل ایک دن ساری دنیا پر حکمرانی کرے گا۔ ہمیں خدا نے حکمرانی کے لیے ہی بنایا ہے۔ جارو نے اس کے چہرے پر پانی کے چھپٹے مارے اور کچھ پانی اس کے منہ میں بھی ڈالا تو وہ ہوش میں آ کر آہستہ سے بڑبڑائی۔ اس خواب کو اپنے دل میں لیے تمہاری قوم کا ایک ایک فرد جہنم میں چلا جائے گا، لیکن تمہیں کامیابی نہیں ملے گی۔ اس کی بری حالت کے باوجود معاذ اسے جواب دیے بغیر نہ رہ سکا۔ اسے اس کی حالت پر چھوڑ دے معاذ بھائی، کچھ لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں جن کا جینا مرنا سب شر پر ہی ہوتا ہے۔ وکی نے اس کا ہاتھ آہستہ سے دبایا۔ تم ان لوگوں کی سوچ دیکھو یار، یہ اپنے سوا دنیا کے سب انسانوں کو حقیر سمجھتے ہیں اور کسی سدھائے ہوئے جانور کی طرح نہ صرف انہیں اپنے تابع رکھنا چاہتے ہیں بلکہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ جانوروں ہی کی طرح جب چاہیں انہیں چیر پھاڑ کر کھا جائیں، اور پھر الزام ہم مسلمانوں پر ہے کہ ہم بنیاد پرست اور دہشت گرد ہیں۔ تم بتاؤ مجھے کہ جو کچھ یہاں ہو رہا تھا
وہ دہشت گردی نہیں تو اور کیا ہے؟ وہ جذباتی ہو گیا۔ بنیادی انسانی حقوقوں کی پامالی جو بھی کرے وہ قابل مذمت ہے۔ نہ مسلمانوں کو یہ حق حاصل ہے کہ دوسرے مذاہب کے لوگوں کو اپنے نظریات اور عقائد کی بھینٹ چڑھائیں، اور نہ ہی یہودیوں کو کہ اپنی نسلی برتری کے عزم میں دوسروں کو صفحہ ہستی سے مٹاتے چلے جائیں۔ وکی نے رسان سے اس کی بات کا جواب دیا۔ لارا پر مکمل غنودگی طاری ہو گئی تھی، اس لیے وہ اس گفتگو کو سننے اور کوئی جواب دینے سے قاصر تھی۔ حق نہیں، پھر بھی وہ پوری بے شرمی اور ڈٹائی سے یہ کام کر رہے ہیں۔ فلسطینیوں کی نسلوں کی نسلیں مٹا کر رکھ دی ہیں انہوں نے، لیکن کوئی نہیں جو کھل کر ان کی مذمت کرے، ان کے خلاف کوئی پابندی عائد کرے۔ بس سارے اصول اور پابندیاں ہم مسلمان ممالک کے لیے ہیں۔ معیشت بھائی صاحب، معیشت۔ اس وقت پوری دنیا ایک حقیقت پر کھڑی ہوئی ہے۔ آپ کمزور معیشت کے مالک ہیں تو مطلب ہے کہ آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور بے حیثیت لوگوں کو کوئی نہیں پوچھتا۔ ہم مسلمان اس وقت اپنا کیا دھرا ہی بھگت رہے ہیں۔ ہم نے فضول مذہبی مباحثت اور عیاشیوں سے ہٹ کر اگر ہوا کا رخ دیکھتے ہوئے اپنی ملک اور قوم کے لیے کچھ کیا ہوتا تو آج یوں ذلیل و خوار نہیں ہوتے۔ وکی اس وقت جذباتیت کی بجائے حقیقت پسندی سے کام لے رہا تھا۔ میرے خیال میں یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے۔ بہتر ہے کہ ہم سب اپنے اپنے حصے کا کام دیکھیں۔ اب تک خاموش کھڑے جاور نے درمیان میں دخل دے کر اس گفتگو کو ختم کرنا مناسب سمجھا۔ ہاں ٹھیک ہے، میں زینگ کے پاس واپس جا کر اس سے آئندہ کے لائحہ عمل کے متعلق پوچھتا ہوں۔ ماس کو اس کی بات سمجھ آ گئی اور وہاں سے نکل کر سیدھا زینگ کے پاس واپس پہنچا۔ زینگ قرآن اندازی کا عمل مکمل کروا کر فارغ ہو چکا تھا۔ اس سے ماس کو منتخب افراد کی فہرست دکھائی۔ کیا جانے والوں میں سورج کا نام بھی شامل ہے؟ فہرست ہندی زبان میں تھی، اسی اسے زینگ سے پوچھنا پڑا۔ نہیں، اس کا نام نہیں ہے، زینگ نے انکار کیا۔ اوہ، اس کا نام شامل ہوتا تو اچھا ہوتا۔ وہ اچھی فطرت کا انسان ہے، اس سے امید کی جا سکتی تھی کہ وہ دوسروں کے لیے کچھ کرنے کی کوشش کرے گا۔ سورج کا نام شامل نہ ہونے پر اسے افسوس ہوا۔ اس کے یہاں رہنے میں بھی بہتری ہے، وہ یہاں کے انتظامی معاملات بہتر طریقے سے چلا سکتا ہے۔ زینگ مطمئن تھا۔ اگر ہمارے یہاں سے جانے کے بعد ڈیوڈ کے لوگ یہاں آ گئے تو کیا ہوگا؟ یہ حال سے بے حال لوگ، جن میں سے شاید ہی کسی کو اسلحے کا استعمال آتا ہو، اپنا دفاع تک نہیں کر سکیں گے۔ ماس نے بڑی دیر سے ذہن میں مچلتا سوال زینگ کے سامنے رکھا۔ وہ نہیں آئیں گے، انہیں ہماری یہاں آمد کا علم ہو چکا ہوگا۔ یہاں ہمارے قدم پڑنے کے بعد ان کے لیے یہ جگہ بیکار ہو چکی ہے، اس لیے اب وہ یہاں کا رخ نہیں کریں گے۔ زینگ نے پورے وس سے دعویٰ کیا۔ میں حیران ہوں کہ وہ اتنے عرصے سے یہ سارا سیٹ اپ کیسے چلا رہے تھے۔ لوگوں کا اغوا، تسلسل سے راشن کی سپلائی، گاڑیوں کا آنا جانا، کچھ بھی بھارتی حکومت کی نظروں میں نہیں آیا۔ یہ سب کچھ ان کی نظروں میں ہوگا، بلکہ ان کی اجازت سے ہی ہو رہا ہوگا۔ دنیا کی کوئی بھی حکومت اپنے ملک میں ہونے والی ایسی کارروائیوں سے بے خبر نہیں ہوتی۔ یہ اور بات ہے کہ خود کو جان بوجھ کر انجان ظاہر کرتی ہے۔ بھارتی حکمرانوں کا تو ویسے بھی یہود سے پرانا گٹھ جوڑ ہے۔ زینگ نے اسے جواب دیا، پھر موضوع بدلتے ہوئے بولا۔ اب ہمیں بھی یہاں سے روانگی کی تیاری کرنا ہے۔ کیمپ کا سارا راز ہم پہ کھل چکا ہے، اور جو نہیں معلوم ہو سکا اسے معلوم کرنے کے لیے ہم پروفیسر اینڈریو کو اپنے ساتھ لے جا رہے ہیں۔ ہماری رپورٹ اور پروفیسر سے حاصل ہونے والی معلومات کی روشنی میں اوپر والے خود فیصلہ کریں گے کہ آگے انہیں کیا کرنا ہے اور کیا نہیں۔ تمہارے تاثرات سے مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ سب کچھ دیکھنے کی توقع کر رہے تھے تم مجھے کسی بھی لمحے حیران نظر نہیں آئے۔ ماس نے اپنے دل میں آئے خیال کا اس سے احساس کیا۔ بالکل، یہ سب نہیں، پرنتو میں ایسا ہی کچھ دیکھنے کی امید کر رہا تھا۔ اس ویرانے میں اتنی لاگت لگا کر یہ کیمپ بلا وجہ تو نہیں چلایا جا رہا تھا نا۔ ایسی ہر شے کے پیچھے کوئی نہ کوئی بڑا مقصد ہوتا ہے۔ تم لوگوں کا کیا مقصد ہے؟ اس کا جواب سن کر ماس سے بے حاستہ پوچھا تو زینگ ساکت رہ گیا۔ اب یہ نہ کہنا کہ یہ بخشاؤں کا طرز زندگی ہے۔ وہ ایسے طرز زندگی اور تپسیاؤں کو پسند کرتے ہیں۔ تمہارا بھی سارا سیٹ اپ اتنا ہی منتظم ہے جتنا اس کیمپ کا۔ ترک دنیا کر دینے والے سادھو اور بخشو تم لوگوں کی طرح جدید اسلحے اور آلات کے ساتھ نہیں رہتے۔ تم مانو یا نہ مانو، تم لوگ بھی کسی خاص مقصد کے تحت وہاں رہ رہے ہو۔
वो बोलने पर आया तो बोलता चला गया। तुम हमारे साथ चल रहे हो ना बीजिंग? अपने हर सवाल का जवाब वहाँ पहुँचकर हासिल कर लेना। सैंग ने उससे बहस करने की बजाय एक सादा सा जवाब देकर बात खत्म कर दी, तो मास को भी एक गहरी सांस लेकर खामोशी अख्तियार करना पड़ी। बच्चा मदर फीड लेता है? आज़म के मुआयने के लिए हवेली में आई हुई डॉक्टर ने सवाल किया। जी नहीं डॉक्टर, जवाब नीली ने दिया कि आज़म इसी की गोद में था। क्यों? डॉक्टर ने उसे कड़े तेवरों से घूरा। जी वो, उससे फौरी तौर पर जवाब न बन पाया। देखें मैडम, आप दुनिया का आला तरीन दूध भी बच्चे को दे दे तो भी वो माँ के दूध का नेमो बदल नहीं हो सकता। 2 साल तक माँ का दूध बच्चे का हक है। उसे इसका ये हक देने से ना सिर्फ उसकी सेहत का भला है बल्कि आपका भी भला है। इस सिलसिले में महकमा हुकूमत आगाही मुहिम भी चलाता रहता है। क्या आपने कभी इस बारे में कुछ नहीं सुना? डॉक्टर बोलने पे आई तो बोलती चली गई। बेचारी नीली इस दौरान कुछ बोलने की कोशिश में मुंह ही खोलती रह गई। बिलाहर जब डॉक्टर खामोश हुई तो उसे मौका मिला और झींपे हुए लहजे में बोली, मैं इसकी माँ नहीं हूँ डॉक्टर साहिबा, इसकी माँ कोई और है। ओहो, तो फिर बच्चे की माँ को बुलाइए ना। बच्चे के सिलसिले में माँ से बेहतर ना तो कोई बता सकता है, ना ही समझ सकता है। डॉक्टर उसका जवाब सुनकर खुद भी थोड़ी सी शर्मिंदा हो गई, लेकिन कोशिश की कि शर्मिंदगी ज़ाहिर ना हो पाए। वो इस वक्त मौजूद नहीं है। आपको जो कुछ कहना है मुझसे कहें, मैं आपकी हदायत पर पूरा पूरा अमल करूँगी। नीली ने यकीन दहानी करवाई। साथ बैठा मोमी डॉक्टर के हाथ से उसकी ये दुर्गत बनते देखकर बामुश्किल अपनी हंसी रोक रहा था। इस वक्त कमरे में इन दोनों मियाँ बीवी के अलावा सिर्फ एक मुलाजा मौजूद थी। सदाकत शाह को लाला की ज़बानी मालूम हुआ कि आज़म को एक डॉक्टर के क्लिनिक से लाया जा रहा है, इसलिए उन्होंने उसके पहुंचने से पहले ही चाइल्ड स्पेशलिस्ट का इंतज़ाम करके रखा हुआ था। अब यह इत्तेफाक था कि जब मायना शुरू हुआ तो कुर्बान शाह उठकर अंदर जनाने में चले गए और सदाकत शाह को कोई अहम कॉल आ गई जिसे सुनने के लिए उन्होंने कमरे से बाहर जाना मुनासिब समझा। हिदायत पर तो आप अमल कर लेंगी, लेकिन माँ की कमी कैसी पूरी करेंगी? मैंने बच्चे को बहुत अच्छी तरह से मायना किया है। ये बिल्कुल ठीक है। मुझे इसकी सेहत के साथ कोई इशू नज़र नहीं आ रहा। हाँ, कुछ बेचैन और चिड़चिड़ा ज़रूर महसूस हो रहा है और मैं समझती हूँ इसकी वजह माँ से दूरी है। छोटे बच्चे ज़बान से इज़हार नहीं कर सकते, लेकिन ये माँ की कमी शिद्दत से महसूस करते हैं। ज़्यादा एहसास हो तो बीमार भी पड़ जाते हैं। डॉक्टर उसे समझाने लगी। मैं आपकी बात समझ रही हूँ डॉक्टर साहिबा, लेकिन मसला ये है कि फ़िलहाल हम उसे उसकी माँ फ़राहम नहीं कर सकते। आप प्लीज़ कोई ऐसी दवा दें कि ये पुरसुकून हो जाए। एक तो ये खानगी लड़ाई झगड़े, लोग समझते ही नहीं कि इन झगड़ों से बच्चे डिस्टर्ब होते हैं। बड़बोली डॉक्टर अपने अंदाजे की बुनियाद पर बुलंद आवाज़ में बुड़बड़ाई, लेकिन गनीमत ये हुआ कि साथ ही वो झुककर पर्चे पर नक्शा तजवीज़ करने लगी। जी डॉक्टर साहिबा, देख लिया आपने मेरे नवासे को? तबीयत ज़्यादा ख़राब तो नहीं उसकी? अगर कोई मसला महसूस हो रहा है तो साफ बताएं। असल में मुझसे भी ज़्यादा इसके दादा साईं बेचैन हैं। ये उनका इकलौता वारिस है ना, तो इसलिए ज़रूरत से ज़्यादा हसास है। डॉक्टर नुस्खा लिख रही थी कि सदाकत शाह वापस आ गए और बोलते हुए डॉक्टर के सामने सोफे पर जगह संभाल ली। मैंने सब कुछ इस लड़की को समझा दिया है और ये कुछ दवाएं भी लिखती हैं। दवाएं भी क्या, बस एक ताकत का सिरप और फूड सप्लीमेंट्स है। आप बच्चे को पाबंदी से इस्तेमाल करवाएं। अल्लाह ने चाहा तो अच्छे नताज बरामद होंगे। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिबा। हम आपकी आमद और तावन पर आपके शुक्रगुजार हैं। हमारे लायक कोई खिदमत हो तो बताइए। सदाकत शाह के इशारे पर मुलाजिम ने डॉक्टर साहिबा को एक भारी लिफाफा थमाया और ख़ुद उन्होंने नहायत अहलाक से डॉक्टर साहिबा का शुक्रिया अदा करने के साथ आजिज़ी से पूछा, आपकी करम फरमाई का शुक्रिया शाह साहब। मुझे बस आप इजाज़त दे दीजिए। मेरे क्लिनिक पर भी मरीज़ मेरे मुंतज़िर होंगे। वो अब वहाँ से रवानगी के लिए पुरतोल रही थीं। जी ज़रूर, हमें आपके वक्त की कीमती होने का एहसास है। सदाकत शाह ने उन्हें इजाज़त दी तो वो वहाँ से रवाना हो गईं। वो हंसी ज़ब्त करती नीली की तरफ सवालिया नज़रों से देखने लगे। शाह साहब, डॉक्टर ने कहा है कि आज़म बिल्कुल ठीक है। उन्होंने तो बस इसे कुछ ताकत वगैरह की दवाइयाँ लिख दी हैं। मोमिन ने नीले के पैर पर आहिस्ता से पाँव मारा और उसकी बजाय खुद जवाब देते हुए नुस्खा सदाकत शाह के हवाले किया। अल्लाह साईं का एहसान है।
हम अभी किसी को भेजकर ये दवाइयाँ मंगवा लेते हैं। सदाकत शाह ने इत्मीनान का सांस लिया और नुस्खा किसी मुलाजिम के हवाले करने से कबल नीली को मुखातिब करते हुए बोले, बेटी, तुम मुलाजमा के साथ आसिम को जनाने में ले जाओ। हमने इसकी नानी और हाला को पहले से ही इसकी आमद की खबर नहीं दी थी। अब अदा कुर्बान शाह ने बता दिया होगा और उससे मिलने के लिए बेचैन होंगी। जी ठीक है शाह साहब। नीली फ़ौरन उठ खड़ी हुई। आज़िम उसकी बाहों में था। लाएं, मुझे दे दें बीबी। हवेली की वफादार मुलाजमा ने आज़िम को उसकी गोद से लेना चाहा। वो फ़ौरन चीख कर रोना शुरू हो गया। तुम रहने दो, मैं खुद संभाल लूँगी। दीदी ने उसे नरमी से समझाया और आज़िम को अपने साथ लगाकर चुप करवाने लगी। जब तक वो लोग सकीना शाह के ख्वाबगाह तक पहुँचे, वो आधी हद तक पुरसुकून हो चुका था। मेरी सचल के जिगर का टुकड़ा, मेरी जान, मेरा शहजादा, इसे मुझे तो, मैं इसमें अपनी सचल की खुशबू सूंघ लूं। सकीना शाह आज़म को देखते ही तड़प उठी। आज़म को उनकी गोद में दिया गया तो उन्होंने उसे अपने साथ भींच लिया और दवानावार चूमने लगी। उनकी इस कदर वराफ्तगी पर आज़म घबरा गया और चीख चीख कर रोने लगा। अम्मा साईं, आराम से, आज़म घबरा रहा है। मोमल ने माँ को रोका। मुझ बदनसीब माँ को अपना कलेजा ठंडा करने दे मोमिल, ये मेरे सजल के वजूद का हिस्सा है। उसे सीने से लगाकर मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरी सजल आ गई हो। हाय मेरी बदनसीब बच्ची। मोजिम क्या गया दुनिया से, मेरी बच्ची की ज़िंदगी से सुख ही उठ गया। वो आज़म को सीने से लगाए बिलकने लगी। हौसले से काम लो सकीना, अल्लाह सब्र करने वालों को पसंद करता है। कुर्बान शाह ने बहन को समझाया। कैसे सब्र से काम लूं अदा साईं, मेरा घर उजड़ गया है, मेरी सजल, मेरा आलम शाह। हाय मेरे दिल के टुकड़े, ना जाने कहाँ भटकते फिर रहे हैं और किन तकलीफ़ों से गुजर रहे हैं। अपने बच्चों की तकलीफ़ का सोचकर मुझे ना रात को नींद आती है, ना दिन को चैन मिलता है। आज़म के मिलने की खुशी अपनी जगह थी, लेकिन वो अपनी दो जवान पली पलाई औलादों को कैसे भूल सकती थीं। रब साईं ने जहाँ इतनी मेहरबानी की है कि आज़म को हमसे मिलवा दिया है, तो आगे भी वो हम पर अपना करम करेगा और इंशाल्लाह बहुत जल्द हम सजल और आलम को भी यूं ही अपने दरमियान देखेंगे। कुर्बान शाह बहन के करीब बैठकर उसे तसल्ली देने लगे। इस कोशिश के दौरान ही उन्होंने नीली को इशारा किया कि वो आज़म को उनकी गोद से ले ले। नीली हिचकिचाती हुई आगे बढ़ी। उसे डर था कि सकीना शाह इस बात को पसंद नहीं करेंगी कि उनके नवासे को उनकी गोद से ले लिया जाए, लेकिन उसके अंदाजे के बरखिलाफ उन्होंने बिल्कुल भी मज़ाहमत नहीं की। शायद वो निढाल हो गई थीं और उनमें मज़ाहमत की हिम्मत ही नहीं थी। नीली ने नरमी से आज़म को उनकी गिरफ्त से निकाल कर अपनी गोद में ले लिया। अल्लाह अपने बंदों को आजमाता है सकीना, तुम अल्लाह साईं से दुआ करो कि वो तुम्हें इस आजमाइश से गुजरने का हौसला दे। कुछ भी सही, तुम्हारे पास कम से कम उम्मीद तो है। तुम अल्लाह साईं से ये दुआ तो मांग सकती हो कि वो तुम्हें तुम्हारी औलाद से मिलवा दे। मुझे और अपनी भरजाई को देखो, हम तो अपने इकलौते पुत्र की हमेशा जुदाई का दुख सह रहे हैं। जब से मौजिम गया है, न हम जिंदाओं में हैं न मुर्दों में। कुर्बान शाह उन्हें तसल्ली देते देते अपने दुखों को रोने लगे। मोजिम के जाने का दुख मुझे कम है क्या अदा साईं? एक तरफ वो मेरा खून था तो दूसरी तरफ मेरे थिर का सरकस साईं। उसका जाना ही तो हमारे खानदान की सारी खुशियों को खा गया है। वो ऐसे रोने लगी जैसे मोजिम शाह का जनाजा सामने ही रखा हो। आज़म जो पहले ही खामोश नहीं हो रहा था, उनका बैन सुनकर मज़ीद घबरा गया और उसके रोने में और भी शिद्दत आ गई। बतूल, उन्हें दूसरे कमरे में ले जा, मैं अभी आती हूँ। मोमिल ने आज़म और उसे संभालने में निढाल होती नीली की तरफ इशारा करते हुए मुलाजमा को हुक्म दिया, तो मुलाजमा इन दोनों को साथ लेकर दूसरे कमरे में चली गई, जहाँ उसने नीली को कुछ खिलौने और खाने पीने की अशिया भी फराहम कर दी। आखिरकार नीली आज़म को बहलाने में कामयाब हो ही गई। आज़म खिलौनों के साथ मसरूफ़ हुआ तो उसने इसे खेल ही खेल में खेला और 2 बिस्किट खिला डाले। फिर कुछ देर बाद फीडर देकर सुला दिया। अभी वो सोए हुए आज़म को गोद से उतारकर बिस्तर पर लिटा रही थी कि दरवाजे पर हल्की सी दस्तक देकर मोमिल अंदर आ गई। सो गया ये? चलो शुक्र है, वरना मैं तो परेशान ही हो गई थी कि रो रो कर बच्चे की तबीयत ही ना बिगड़ जाए। आज़म को सोए हुए देखकर उसने इत्मीनान का एहसास किया। माँ से बिछड़कर पहले ही अपसेट है,
इस पर ये हालात भी तो नॉर्मल नहीं है। इतनी सी जान गोलियों के धमाके सुनते हुए यहाँ पहुंची है। अभी रिश्तों को भी नहीं पहचानता, इसलिए बड़ी बेगम साहबा के रोने पर ज़्यादा ही घबरा गया था। मैं समझती हूँ इस बात को, लेकिन अम्मा साईं भी मजबूर हैं। अधी सजल और अदा साईं की जुदाई के दुख ने उन्हें अंदर से खोखला करके रख दिया है। उनमें अब कुछ भी सहने की हिम्मत नहीं रही है। अब भी मैं बड़ी मुश्किल से उन्हें बहला फुसलाकर और समझा बुझाकर दवाई खिलाकर सुलाने में कामयाब हुई हूँ। मोमिल के चेहरे पर गहरा दुख था। उसके खानदान पर इतने अरसे में जो कुछ बीता था और मुसलसल बीत रहा था, इससे खानदान का कोई भी फर्द मुतासिर हुए बगैर नहीं रहा था। मामला भी तो खून के रिश्तों का था। इन रिश्तों में कुदरती तौर पर ऐसी मोहब्बत होती है कि लामहला एक का दुख दूसरे को महसूस होता है। अल्लाह आपके ख़ानदान को इस गम से निजात दिलाए और जल्द अज जल्द आपके अपने आप से आन मिले। आपकी तरह हम भी अपनी एक बहुत ही प्यारी हस्ती के लिए तड़प रहे हैं। उनसे हमारा कोई खून का रिश्ता तो नहीं है, लेकिन ताल्लुक़ इतना ही गहरा है क्योंकि हमने खून के रिश्ते नहीं देखे हैं। हमारे लिए तो जो कुछ है यही गिनती के चंद लोग हैं जिनको हम ज़ुबान से कुछ जो कुछ भी कहकर पुकारते हैं, वही दिल से तस्लीम भी करते हैं। नीली इस गम को क्यों नहीं समझती जो उसका अपना जाना पहचाना था। किसकी बात कर रही हो तुम? मोमिल ने चौंक कर उससे पूछा। है एक वकास और विकी भाई जो यारों से यारी निभाने के लिए अपना आप दांव पर लगा बैठा है। ये उसके हिस्से की मोहब्बतें ही हैं जो मैं, मोमी और लाला ईसा निभा रहे हैं। आज़म को आप लोगों तक पहुंचाने के लिए हमने अपनी जान जोखिम में डाली है, तो सिर्फ इसलिए कि उसके आगे सुरखरू हो सकें। मैं तुमसे तुम्हारे विकी भाई के बारे में तफसील से सुनना पसंद करूंगी, लेकिन पहले चलकर खाना खा लो। मेहमान नवाजी इस हवेली की रवायत है, लेकिन हालात ही कुछ ऐसे हैं कि हम तुम्हारी खातर तवाज़ा पर ढंग से तवज्जो नहीं दे पा रहे हैं। मोमिल कुछ शर्मिंदा सी हुई थी। आप शर्मिंदा ना हो, हम बड़े रफ़ एंड टफ़ सी ज़िंदगी गुजारने वाले सादा से लोग हैं। हम दो एक वक्त का फाका झेल कर भी मज़े से हंस सकते हैं, लेकिन यहाँ तो हमारी जिम्मेदारी हो और हमारे यहाँ मेहमानों को भूखा नहीं रखा जाता। इसलिए अब बातों में वक्त ज़ाया नहीं करो और चलकर खाना खा लो। आज़म के पास बतूल रुक जाएगी। मोमिल ने उसका हाथ थामकर उसे खड़ा किया और कमरे से बाहर निकलते निकलते वापस मुड़कर आज़म के पास आई, झुककर उसका माथा चूमा और नम आंखों से मुस्कुराई। अम्मा साईं बिल्कुल ठीक कहती हैं, इसके वजूद में से अधी सजल की खुशबू आती है। उनका खून जो हुआ। हाँ यही बात है। खैर छोड़ो इन बातों को और चलकर खाना खा लो। ये साहब जाग गए तो तुम्हें अपने साथ बिजी कर लेंगे। मोमिल उसका हाथ थामकर उसे कमरे से बाहर ले गई। पुरतकल्लुफ़ खाने के दौरान भी उनके दरमियान गुफ्तगू होती रही। मर्दाना जनाना अलग होने की वजह से नीली उम्मीद नहीं कर सकती थी कि मोमिन उसके साथ खाने में शरीक हो सकेगा। चुनाचा उसे मोबाइल पर पैगाम भेजकर अपने बारे में बता दिया। उसने भी जवाबी पैगाम में बताया कि वो भी मर्दों के साथ खाना खा रहा है। उसकी तरफ से मुतमईन वो मोमिल से बातें करती रही। बातों बातों में ये भी तय हो गया कि वो आज़म के साथ ज़नाने हिस्से में रुकेगी, जबकि मोमी का क़याम मेहमान खाने में रहेगा। खाने के बाद भी मोमिल बहुत देर तक उसके साथ ही रही। वो कुरीद कुरीद कर नीली को मालूम बातें पूछ रही थी। उसके क़याम में मालूमात के हसूल के साथ साथ आज़म की कशिश भी शामिल थी। कभी वो नज़रों से उसकी बलाएं लेती और कभी बेहास्ता ही चूम लेती। आज़म की नींद हराम होने के खदशे के बावजूद उसके वालहानापन के बायस नीली ने उसे टोका नहीं। वैसे भी उसे मालूम था कि छोटे बच्चे रात भर तसलसल के साथ नहीं सोते और अपनी ज़रूरियात के तहत वक्फे वक्त से जागते रहते हैं। वो ज़हनी तौर पर नींद की सरापी के लिए तैयार थी। बतूल रात को तुम्हारे साथ इस कमरे में ही सो जाएगी। तुम थकी हुई हो ना, तो अच्छा रहेगा कि बतूल आज़म की देखभाल में मदद के लिए यहाँ रुकी रहे। काफ़ी देर के मोमिल कमरे से जाते जाते उससे बोली, जैसी आपकी मर्ज़ी। नीली को क्या एतराज़ होता? मैं खुद भी यहाँ रुक जाती, लेकिन आज रात मुझे अम्मा साईं के साथ सोना पड़ेगा। वो नींद की दवा खाकर सोई हैं, लेकिन जिस कैफियत में सोई हैं, मुझे अंदेशा है कि रात के दरमियान में ही उनकी आँख खुल जाएगी। ऐसे में मुझे उनको संभालने के लिए उनके पास रुकना चाहिए। उससे मज़ीद वजाहत दी।
आप बेफिक्र हो जाएं, आज़म को मैं संभाल लूँगी। नीली ने उसे तसल्ली दी। उसके जाने के बाद वो आज़म के करीब जाकर लेटी तो खुद भी हैरान थी कि एक दिन में उसका इस बच्चे के साथ कितना गहरा ताल्लुक़ बन गया है कि ना सिर्फ वो उसके साथ पुरसकून है, बल्कि वो भी उसके लिए ऐसे ममता भरे जज़्बात महसूस कर रही है जैसे वो उसी की औलाद हो। सारे रब के खेल हैं, उसे अपनी दुनिया चलाने को सारे इंतज़ाम आप करने आते हैं। सोने से पहले ये हतमी नतीजा था जो उसने अख़ज़ किया था। रात के आखिरी पहर बजती फ़ोन की घंटी की आवाज़ पर सदाकत शाह की आंख खुली तो एक लम्हे के लिए वो कुछ समझ ही नहीं पाए। रात को पुलिस थाने के मामलात निपटाते निपटाते वैसे ही सोने में बहुत देर हो गई थी। मामला किसी आम सी पार्टी का होता तो इतनी फिक्र नहीं करते, लेकिन यहाँ मुकाबलीन अय्यार और चालाक ही नहीं, पहुँच वाले भी थे। एक एक मरने वाले की शनाख्त और मालूमात ज़रूरी थी कि अगर इनमें से कोई एक भी मोअज़्ज़िज़ और रसाई वाला बंदा निकल आता तो उसे डकैतों के खाते में डालना महंगा पड़ जाता। एक तरफ जज्बाती बहरान था तो दूसरी तरफ ये ज़हनी और जिस्मानी मुशक्क़त। इसीलिए वो थक कर सोए थे और एकदम से आँख खुलने पर उनका दिमाग फ़ौरी तौर पर काम करने से कासिर था। बज बज कर बंद होने वाली फ़ोन की घंटी मामूली से वक्फे के बाद दोबारा बजने लगी तो उन्होंने कॉल रिसीव की। हेलो शाह साहब, मैं बात कर रहा हूँ। कॉल मौसूल करते ही उन्होंने दूसरी तरफ से लाला ईसा की तेज़ आवाज़ सुनी। आप और इस वक्त सब खैर तो है? लाला की आवाज़ सुनते ही वो फितरी परेशान हो गए। सब ठीक नहीं है शाह साहब। रात में आपके खिलाफ साजिश तैयार कर ली गई है और आप पर दावा बोलने की तैयारी है। मैं कुछ समझा नहीं साईं, आप खुलकर बताओ। वो परेशानी से बोले। मुझे अपनी एक सोर्स से पता चला है कि आपके खिलाफ एंटी करप्शन वाले कार्रवाई करने जा रहे हैं। उन्होंने आपकी वजारत के अरसे में की जाने वाली ना जाने कौन कौन सी बेज़ब्तियाँ और करप्शन ढूंढ निकाली है और अब आपके खिलाफ कार्रवाई करने आ रहे हैं। लाला ने उन्हें इत्तला दी। मैंने कभी एक थैले की करप्शन नहीं की। मेरी ज़ाती जायदाद इतनी है कि मेरी 7 नस्लें बैठ कर खा सकती हैं। सदाकत शाह को इल्ज़ाम सुनकर गुस्सा आ गया। ये सब आप बाद में अदालत के ज़रिए साबित करते रहिएगा, लेकिन इस वक्त तो उनका मकसद कुछ और है। क्या मकसद है उनका? आपकी हवेली की तलाशी लेकर उसे बाइज़्ज़ाब करवाना, जिसे कल वो पूरी कोशिश करके भी हासिल करने में नाकाम रहे। लाला ने आज़म का नाम लिए बगैर बताया। लेकिन क्यों? वो कैसे उसे ले जा सकते हैं? वो कोई चोरी का माल नहीं, मेरा खून है। वो भी मासूम और बेगुनाह। उसे आखिर किस फ़र्द जुर्म के तहत मुझसे छीन कर ले जाया जा सकता है? वो आपसे वज़ाहतें मांगेगी कि वो आप तक कैसे पहुंचा। आप भूल रहे हैं वो कैसे और उनके हालात से गुजरा और कहाँ आपसे गुम हुआ। वो एक एक बात में बाल की खाल निकालेंगे। ये भी हो सकता है कि आप पर मुल्क दुश्मन अनासर से ताल्लुक़ रखने के इल्ज़ाम लग जाएं। इम्कानात बहुत सारे हैं। मैं फ़ोन पर खुलकर नहीं बता सकता, ना ही इतना वक्त है। मेरी इत्तला है कि वो लोग फजर के आसपास आप तक पहुंच जाएंगे। आपको जो कुछ करना है इसी मुख्तसर वक्त में करना होगा। गायब कर दें उसे हवेली से, भेज दें किसी महफूज मकाम पर। लाला ने उन पर सूरत हाल वाज़िया की। ठीक है, मैं करता हूँ कुछ इंतज़ाम। सदाकत शाह ने लाला का जवाब देकर फ़ोन बंद किया और खुद मुलाजिम को बुलाने के लिए घंटी बजाई। हुक्म साईं। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक देकर बोतल के जिन की तरह हाजिर होने वाला सज्जल था। सरमद का जोड़ीदार। कई दिन हुए सदाकत शाह ने उसे शहर से गांव बुलवा लिया था और अब वो उनकी खिदमत में हाजिर रहता था। मुझे अपना मोबाइल दे सज्जल, और वो जो लड़का मेहमान खाने में ठहरा हुआ है उसे उठाकर हमारे पास भेज दे। जी साईं। उससे बिना किसी सवाल जवाब के मोबाइल निकालकर उसका लॉक खोला और उनके हवाले किया। फिर उसी फुर्ती से कमरे से बाहर निकल गया। सदाकत शाह की उंगलियों ने मोबाइल की स्क्रीन पर हरकत की, लेकिन फिर वो कुछ सोचकर रुक गए और इंटरकॉम का रिसीवर उठाकर एक नंबर दबाया। कुछ लम्हे बाद ही उन्हें मोमिल की नींद से बोझिल आवाज़ सुनाई दी। हमने बेवक्त तुम्हारी नींद हराम कर दी बेटा, लेकिन मजबूरी थी। आप हुक्म करें बाबा साईं, सब है ना? मोमिल इस पहर उनकी आवाज़ सुनकर परेशान हो गई, लेकिन बात करते हुए उसने इस बात पर ध्यान रखा था कि उसकी आवाज़ बुलंद ना हो। वो सकीना शाह की तीमारदारी के लिए उनके कमरे में सो रही थी और उनकी नींद की दवा के ज़ेर असर होने के बावजूद मोहतात थी। हमें कुछ ऐसी इत्तलात मिली हैं जिसके मुताबिक आज़म का हवेली में रहना मुनासिब नहीं है।
चुनाचा हमने उसे अभी और इसी वक्त किसी महफूज मुकाम पर मुंतकिल करने का फ़ैसला किया है। आप नीलोफ़र बेटी को जगा दीजिए और आज़म का ज़रूरी सामान पैक करवाने में उनकी मदद कीजिए। हम थोड़ी देर में आपसे दोबारा बात करते हैं। सदाकत शाह ने उसे हदायत देकर रिसीवर वापस रखा और दूसरे मोबाइल पर नंबर मिलाने लगे। 2-3 घंटियाँ बजने के बाद कॉल रिसीव की गई। ये हम बात कर रहे हैं अदा कुर्बान शाह। उन्होंने अपना नाम नहीं लिया लेकिन जानते थे कि कुर्बान शाह उन्हें शनाख्त कर लेंगे। अदा साईं आप, लेकिन ये तो आपका नंबर नहीं है। कुर्बान शाह बायक वक्त हैरान और परेशान हुए। वो रात काफ़ी देर से ही हवेली से रुखसत हुए थे। जुल्म और जबर के सामने सीना सपेट नौजवान की दास्तान जो गलतकारों के लिए गज़बनाक था। बाकी वाक़यात आइंदा माह पढ़िए।